मेरी ब्रॉटअप बाहर का है, मैं थोड़ी बोल्ड हूँ आम औरत से, तो वो एक नेचुरली हो जाती थी कि फैशन शो पे जिस नंगा तरीन कपड़ा जो डिज़ाइनर ने बनाया होता था और मॉडल्स नहीं पहनती थी, तो मैं पहन लेती थी चुप करके। इंडिया में बॉलीवुड में तो बहुत कास्टिंग काउच का आ रहा होता है, ऐसी चीज़ें पाकिस्तान में है? हर जगह होती हैं जान, क्यों नहीं होंगी, हर इदारे में है। आप यूनिवर्सिटियों कॉलेजेस में देख लो कि लड़कियों को अपने उस्ताद ही नहीं छोड़ते। की गल कर रहे हो, खानदाना च भी देख लो, बच्चियां बड़ी हो रही हो तो आपको नौकरों से या खानदान के बुढ़े मर्दों से बचाना पड़ता है। तो क्या हम बातें कर रहे हैं? कास्टिंग काउच तो बहुत दूर की बात है बेटा। उस वक्त तो औरतों को समझ आ जाती है कि भाई कॉम्प्रोमाइज़ करना है कि नहीं करना। मल्टीनेशनल कंपनीज जब से आई हैं, उन्होंने जो मॉडल रैंप पे मॉडल चलने का जो क्राइटेरिया था ना, वो ख़त्म ही कर दिया है। मुझे लोग कई दफ़ा कहते हैं कि आपने क्यों नहीं इंस्टीट्यूशन बनाया, मॉडलिंग का बना लो तो एजेंसियां तंग नहीं करती। एजेंसियां जो हमारी हैं, हमारी सिक्योरिटी की एजेंसियां, उनसे लाइसेंस लो, टाटा पै करो। हर हुकूमत जो है उसकी, जब सबसे बड़ी बात है कि जब तक हुकूमतें या जो हमारे पॉलिसियां बनाने वाले लोग हैं, जब तक वो ये आर्ट को लेके एक प्रॉपर पॉलिसी नहीं बनाएंगे, स्कूल भी नहीं डेवलप होंगे। जैसे मीरा की बुराइयां लोग उसके पीठ पीछे इतनी बैठ के करते हैं, मैं सख्ती से मना कर देती हूँ। लाइव शो में मैंने अक्सर शो रुकवाया कि भाई वो वहाँ पे नहीं है। हाँ, आप क्यों उसकी बुराइयां कर रहे हैं? मेरे मियाँ ने बग़ैर किसी शराइत के मुझे खुद प्रपोज़ किया। ज़बरदस्ती कह सकते हैं, 2-2.5 महीने उन्होंने लगाए और पीछे ही पड़े रहे। और फिर मेरे अब्बा ने, मेरे भाइयों ने बहुत उनको सपोर्ट किया, मुझे नहीं। अच्छा। उनको ऐसा सपोर्ट किया कि चुपके चुपके कहते थे कि फटाफट कर ले, नहीं तो नाच जाएगी। वैसे औरत को जितना मर्जी मैं समझिए ऐसी एडवांस हो जाइए, हमें फजूल ही समझा जाता है। हमारे किसी पॉइंट ऑफ व्यू की उस तरह इज्जत नहीं की जाती। इवन माई ओन ब्रदर समटाइम, जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर अरीज़ वल्कार और आप देख रहे हैं डॉक्टर अरीज़ वल्कार डिजिटल, और सिलसिले का नाम है गल सुन नीमाए मेरिए। और आज हमारे साथ पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम मौजूद है, हमारी बहुत प्यारी फिल्म एक्ट्रेस। और अभी आजकल आप लोग इनको फिर दोबारा से देख रहे हैं और हम बहुत मिस करते हैं कि वो स्क्रीन पे अब इतना ज़्यादा नज़र नहीं आती है, और हम उम्मीद करेंगे कि वो हमें जल्दी नज़र आती रहेंगी। जिया अली, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप सुनाए? बिल्कुल ठीक ठाक डॉक्टर साहब, एज यूजुअल। थैंक यू। और आप भी बहुत प्यारी हैं। बहुत कम डॉक्टरों से मिलके मुझे खुशी होती है, लेकिन आपकी इतनी पीठ पीछे लोगों ने तारीफ़ की ना, मैंने कहा ज़रूर जाना डॉक्टर साहब के। थैंक यू सो मच, इट्स एन ऑनर। और आपके पास आके जो हॉस्पिटैलिटी मैंने आपकी देखी है, मैं तुझे लगता है बार बार आना पड़ेगा। यू आर ऑलवेज वेलकम, यू आर ऑलवेज वेलकम। माय प्लेजर। तो जिया जी, माशाल्लाह से अब ज़िंदगी कैसी गुजर रही है? शादी के बाद मेरा तो खैर बहुत चेंज आते रहते हैं डॉक्टर साहबा। बीइंग आई एम 23 मई, तो उस स्टार पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं ज़रा बेचैन रहूँ। तो मैं हर थोड़े दिनों बाद मुझे ट्रैवल या चेंज चाहिए। लेकिन शादी के बाद 5 साल हो गए हैं मेरी शादी को, मैंने लेट ही शादी की है, सबको पता है। तो पहले 2-3 साल तो हनीमून पीरियड था, बहुत अच्छा था, अभी भी है। बट अब इमरान का ट्रैवल मुझे लगता है मेरे मियाँ का ज़रा ज़्यादा हो गया। हांगकॉन्ग बिजनेसमैन के लिए बड़ा मुश्किल होता है, कितने लंबे गैप्स थे, एंड इज़ अ क्रिकेट कोच ऑल्सो। सो जब इमरान ज़रा 2 से 3 महीने का से ज़्यादा लंबा होता है कि वो वापस नहीं आते, फिर उनका चिड़चिड़ापन भी अरूज पे होता है और मेरा भी। सो मेरा रेजिडेंशियल वीज़ा हो रहा है हांगकॉन्ग में, लेकिन आपको पता है हांगकॉन्ग का वीज़ा इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। आहिस्ता आहिस्ता टाइम लगेगा। और मुझे कुछ ख़ास, जिसे कहते हैं ना, एक्साइटमेंट भी नहीं है बाहर जाने की। मुझे अपने मुल्क से इतना प्यार है। ये सुन के बहुत हमेशा अच्छा लगता है कि जो लोग अपने मुल्क में अपने मुल्क की मोहब्बत की वजह से रह रहे होते हैं और जिनके पास एक्चुअली अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं बाहर जाने की, लेकिन वो रहना चाहते हैं ना। माय फादर, जो मेरे अपने फादर हैं, मेरी अम्मी की दूसरी शादी भी हुई थी, तो जो मेरे फादर हैं वो लंदन में रहते हैं। तो मैंने कभी भी वीज़े के लिए अप्लाई नहीं किया, कोई एक्साइटमेंट मुझे नहीं है। मेरे इतने रिश्ते आते थे बाहर से, तो मुझे ये खौफ होता था कि यार इतना अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, नाम दिए, इसी मुल्क में से दी है, इन्हीं लोगों ने दी है, तो मैं अपना सारा जो, अपनी सारी एनर्जी मैं अपने मुल्क के लिए ख़र्च करूँ। अगर हम सारी ऐसे मुल्क छोड़ के जाते रहे तो क्या बनेगा पाकिस्तान का? बिल्कुल। अच्छा जिया जी, आप
نے بالکل ایک ٹام بوائے کی طرح بھی آپ کی لائف گزری ہے, اور میرا خیال ہے وہ جو ایک لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خود بنایا ہوتا ہے تو وہ عام طور پہ اتنی باؤنڈریز کو پسند نہیں کرتے. تو یہ شادی والا فیصلہ ظاہر ہے ہمیں اندازہ آپ نے لیٹ کیوں کیا, لیکن اس کو اب مطلب ماشاء اللہ سے آپ بہت اچھے طریقے سے نبھا رہی ہیں, لیکن کس طرح سے مینیج کر پاتی ہیں کہ وہ ظاہر پابندیاں آپ کی بغیر پابندیوں کے ہر چیز کے فیصلے خود کرنے, یا جو کچھ مرضی جتنا مرضی آپ کی کمپیٹیبلٹی اچھی ہو, ایک تھوڑا باؤنڈنس تو ہوتی ہے. بالکل ہوتی ہے. تو وہ اس کو کس طرح سے آپ لے کے چل رہی ہیں؟ جی, لیٹ شادی کرنے کا بھی اندازہ جو آپ لوگ لگاتے ہیں وہ بالکل ایسا ہی ہے کہ مجھے روک ٹھوک نہیں پسند, اور جو لوگ دل سے کچھ ہوتے ہیں اور باہر سے کچھ ہوتے ہیں, اور پھر جب شادی نزدیک آتی تھی ریلیشن شپ میں تو جی ہمیں یہ نہیں پسند, ہمیں وہ نہیں پسند. ابھی کہ پیار اسی سے کیا ہوتا ہے یا پسند اسی کو کیا ہوتا ہے جو جی علی ہوتی ہے یا جو فیمس ہوتی ہے یا جو اتنی عزت ہم ڈیزرو تو نہیں کرتے لیکن اللہ نے دے دی ہوتی ہے. تو پھر ذرا ظاہر سی بات ہے ریلیشن شپ ڈیفینیٹلی دونوں طرف سے شادی کر کے ڈفرینٹ یا امپروو تو ہونا چاہیے, لیکن پابندیاں جو ہے نا ہم جیسے انسان کو, اور لیٹ عمر میں, اور پھر میرے پیرنٹس کی بھی جو شادی تھوڑی ڈسٹرب رہی تو میرا وہ بھی خوف تھا. یہ بڑا مشکل سے میں نے اوور کم کیا اس خوف کو, اور میرے میاں نے بغیر کسی شرط شرائط کے مجھے خود پرپوز کیا. زبردستی کہہ سکتے ہیں 2-2.5 مہینے انہوں نے لگائے اور پیچھے ہی پڑے رہے, اور پھر میرے ابا نے میرے بھائیوں نے بہت ان کو سپورٹ کیا, مجھے نہیں. اچھا, ان کو ایسا سپورٹ کیا کہ چپکے کہتے تھے کہ فٹافٹ کر لیں نہیں تو ناچ جائے گی. تو انہوں نے اتنی کو فٹافٹ مچائی کہ روزوں میں نکاح کرنے پہ تل پڑے نا. میں نے کہا ہیلو بس کر دو, کوئی تھوڑی دوسری ہے میری تو پہلی ہے. میں نے تو ٹولکیاں شولکیاں تو یہ روزوں میں ڈولکیاں بج رہی نا. تو پھر ان کے ایک بھائی تھوڑے مذہبی ہیں وہ ہے, تو انہوں نے کہا ہیلو ہاتھ ہلکا رکھیں اس کو, ہم کوئی کہیں بھاگا جا رہا. خیر عمران کی امی بھی بہت بیمار تھیں تو یہ بھی ریزن تھا کہ جلدی کرنی تھی عمران کو. اور پھر شاید اس کو پتہ بھی تھا کہ ہاتھ سے نکل رہا ہے. مذاق کر رہی ہوں. سو شادی کے بعد ڈاکٹر صاحبہ صحیح ہے یار, اگر آپ ضرورت سے زیادہ ایکسپیکٹیشنس نہ رکھو نا کسی بھی ریلیشن شپ میں. میں اپنے بھائیوں کے ساتھ 5 بھائی ہیں ماشاء اللہ میری امی کے ساتھ, میرے ابو کے ساتھ, اگر آپ دوستوں میں بھی اوور ایکسپیکٹیشنس جو ہم انسان رکھتے ہیں نا کہ اسی کیتے تھے تسی اے کیوں نہیں کیتا, میرے میں بھی ہے وہ انسان یہ ہے ایک ہماری جس میں سے ہے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اوور کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس چیز کو جب انسان سمجھ جائے نا, اوور ایکسپیکٹیشنس نہ رکھے, یا آپ جو چاہ رہے ہیں یا جو سوچ رہے ہیں اگلا اس کے مطابق پورا نہ اتر سکے قریب, تو اس سے ریلیشن شپ تو نہیں خراب ہو سکتا. اچھا, ہم سن رہے تھے کہ آپ کافی لوگ بیچارے آپ کی زندگی میں آتے آتے ان کو ایسے نکلا, تو یہ ان میں ایسی کون سی خاص بات تھی کہ فائنلی ان کے اوپر نکل آئی قرآن اندازی کا بھائی لاٹری کی؟ اسمارٹ تھا, اس نے کوئی شرط پہلے نہیں رکھی نا. بڑا اسمارٹ ہے. ہانگ کانگ کا پانی اگلے نے پیتا ہے, میری مرغی کو تو وہ گھول کے پی جائے. تو اس نے پہلے کوئی شرط نہیں رکھی, میں اس کو پٹتی رہے گی, پوچھتی رہے گی کہ بھائی میں تم سے کچھ سال 2 3 4 سال عمر میں بھی بڑی ہوں, تم کیوں میرے پاس رشتہ لے کے آ گئے ہو, وجہ تو بس جی تم انسان اچھی ہو تو تم فلانی ہو. میں نے کہا کوئی وجہ اور کوئی دسو کوئی شرطاں, تو کہتا نہیں کوئی شرط نہیں. لیکن 2-3 سال بعد پھر آپ کو پتہ ہے ساری شرطیں آ جاتی ہیں آہستہ آہستہ, سرک پیرس شرطیں اے نہیں کرنا. اور وہ آئی آف کورس آئی. اچھا, لیکن وہ پیار محبت سے کرتا ہے. شرط جہاں وہ ٹیڑھا ہوتا ہے وہاں میں بھی ٹیڑھی تھوڑی سی ہو جاتی ہوں, پھر وہ سیدھا ہو جاتا ہے. نہیں, یہ تو رشتے ہوتی ہیں, ان کی خوبصورتی یہی ہے کہ آپ نے کچھ چیزیں اگلے کی ماننی ہوتی ہیں, کچھ اپنی منوانی ہوتی ہیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ فلم انڈسٹری میں لیکن عمران کا اللہ کا شکر ہے کہ میں اگر بولوں نا شرافت سے برداشت کرتی رہوں تو وہ ظاہر ہے انسانیت ہے, انسان ایسا ہی ہے کہ زیادہ ڈیمانڈنگ ہوتے ہیں. لیکن جہاں میں اپنی کوئی فیصلہ سناؤں اور میں سیدھی ہو جاؤں یا میں غصہ مجھے بچہ نہ لگے, تو وہ میرے سے اتنا پیار کرتے ہیں. عمران کا اور میرے لڑائیاں پتہ ہے کیوں زیادہ ہوتی ہے, بیکاز وہ اوور پوزیسو ہیں اور بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. تو مینوں نہیں گھبراہٹ ہوتی ہے. میں تو صاف کہتی ہوں بھائی میں نے شادی اس لیے نہیں کی, مجھے لگتا تھا شادی کا نام سن کے مجھے لگتا تھا کہ جیل میں بند کر دیں گے مجھے, اے نہیں کرو تے او نہیں کرو تے فلانے نو خوش کرنا ٹمکان. میں نے کہا ہیلو میں عمران ایک دفعہ میں زندگی ملی ہے, میں سب کو یہ کہتی ہوں اتنی ریسٹرکشنس میں, کیونکہ لوگوں نے خوش نہیں ہونا.
रिश्तेदारा ने, मेरे अपने भाई 5 भाइयाँ, सोचो हर सबकी ख्वाहिश मेरे लिए डिफरेंट है. हाँ. कोई मुझे कुछ तरह देखना चाहता है, कोई कुछ तरह देखना चाहता है. मतलब हम औरत को उन्होंने पंबीरी समझा हुआ है. यू नो, औरतों पे इतना ये मर्द जान निछावर करते हैं और इतनी अपनाइयत इनमें भी होती है, शायद हमें तो होती है, लेकिन ये साइलेंस रख के भी आपके ऊपर ना कब्जा करना चाहते हैं ना. हाँ. वो बड़ा वहाँ पे शादीशुदा है. बहरहाल इमरान का ये है कि वो प्यारा इंसान है, ट्रैवल्ड इतना ज़्यादा है, जो कि मैंने उसकी ट्रैवल्ड होने के बाद वजूद पाकिस्तान से उसको बहुत प्यार है, बहुत प्यार है. मतलब मेरी इमरान की शादी शायद इस बेस पे भी हुई थी कि दैट डेज 5 years बैक, अब तो 6 साल हमें लग गया, वो पाकिस्तान शिफ्ट हो रहे थे. तो मुझे खौफ ये नहीं था कि ये मुल्क से बाहर जाना पड़ेगा मुझे. लेकिन जो पाकिस्तान के अब हालात हैं, यहाँ पे तो कारोबार करना एक मैडनेस है. तो अब मोस्टली जिन मर्दों के बाहर कारोबार हैं वो दोनों जगहों पे मैनेज कर रहे हैं. अभी भी इमरान माशाल्लाह आते हैं तो 5-6 महीने उनका जाने को दिल नहीं करता बाहर. तो वहाँ अकेलापन जो है और चीज़ें. आपको लगता है कि जो फिल्म इंडस्ट्री में लोग शादियाँ जब करते हैं एक्ट्रेसेस के साथ या मॉडल्स के साथ, तो पहले तो वही बात है आपकी बात के देखते वो उनको उस तरह से हैं, लेकिन उसके बाद फिर अब वो चाहते हैं कि अब इनको जब वो बीवी के उसमें लेकर आते हैं तो फिर अब उनको होता है कि कोई ना देखे, कुछ ना करें. तो एक अनसक्सेसफुल इंडस्ट्री में भी हमारी एक्सट्रीम है, मैं समझती हूँ, जो कि उन्होंने कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा ओवर पैम्पर्ड है, जो कि बड़ी अच्छी, हमें तो देख के एनवी करते हैं हम रिलेशन. लेकिन ये है कि हमारे मुल्क में इंडस्ट्री में रहते हुए थोड़ा सा लिमिट्स, मैंने खुद कई लिमिट्स क्रॉस की हुई हैं बचपन में, अनजाने में, और जिसे कह सकते हैं जानबूझ के नहीं, अल्लाह माफ़ करे, कोई अपना कोई गलत एंगल सेल करने के लिए नहीं. मेरी ब्रॉटअप बाहर का है, मैं थोड़ी बोल्ड हूँ आम औरत से, तो वो एक नेचुरली हो जाती थी कि फ़ैशन शो पे जिस नंगा तरीन कपड़ा जो डिज़ाइनर ने बनाया होता था और मॉडल्स नहीं पहनती थी, तो मैं पहन लेती थी चुप करके. और अल्लाह का शुक्र है कि कभी किसी ने, क्योंकि वो गलत एंगल से नहीं करती थी ना, तो कभी किसी ने इतना उठाया भी नहीं था मेरा. बल्कि मुझे याद है कि जो मेरी बेस्ट फ्रेंड्स मियाँ बीवी बैठ के फ़ैशन शोज़ देखते थे तो कहते थे, यार तू जब रैंप पे आती है, जितने मर्जी तूने नंगे कपड़े पहने हो, हम इनसिक्योर फील नहीं करते. बिकॉज मैंने जिस तरह मॉडलिंग सीखी हुई है, मैं कभी भी आंखों में नहीं देखती. नीचे जो आवाम बैठी होती है, मैं कभी इवन कैमरा भी मैं आंखों में डायरेक्टली नहीं पोजेस कर रही होती. मुझे होता है कि भाई मैं कपड़े बेच रही हूँ, मैं अपने आप को नहीं बेच रही. यू नो, मैं इस वक्त आई एम सेलिंग द डिज़ाइन, आई एम नॉट सेलिंग माई सेल्फ. तो वो जब वो माइंड सेट आपका हो तो फिर लोग इनसिक्योर नहीं फील करते. फिर बीवियाँ साथ बैठी हों, बहनें साथ बैठी हों, आपने जितने मर्जी नंगे कपड़े पहने हों, वो लोग इनसिक्योर नहीं फील करते. बिकॉज इंसान बहुत ताकतवर उसका दिमाग होता है, वो समझ जाता है कि क्या बेच क्या रहा है. सो ये मेरी एक जो चीज़ थी, अल्लाह का शुक्र है कि मुझे इंडस्ट्री में भी इसने इज़्ज़त भी दी, अंडरस्टैंडिंग भी मेरी काफ़ी हुई. लेकिन वो आप जो बात कह रहे हो कि जी या मैंने मेक श्योर किया डॉक्टर साहबा कि मैं इंडस्ट्री में किसी से शादी ना करूँ. ना मेरे अल्लाह का शुक्र है कोई अफेयर चले इंडस्ट्री में, ना कोई स्कैंडल बने उस तरह के. मैंने मेक श्योर किया कि मैं अपना टैलेंट कल को कहीं है. मेरे भाई 5 भाई हैं माशाल्लाह, उनकी इज़्ज़त को लेके चलना कोई आसान काम नहीं था. फिर अब्बू को कई वादे किए हुए थे. हमारे फैमिली में कोई शोबे से नहीं है, तो मुझे बड़ा मेरे पर जोर था. मैं एक दौर तो था डॉक्टर साहबा 9:30-10 बजे मैं घर चली जाती थी. अच्छा. मॉडलिंग के शुरू के दिनों में मुझे कराची इतनी बड़ी इंडस्ट्री है, मुझे इतनी शूट्स ऑफर होते थे, बट माय फादर डिडंट अलाउ मी टू ट्रैवल अलोन, सो आई डिडंट ट्रैवल. अच्छा, आपके टाइम पे जो मॉडलिंग थी उस वक्त हमें पता होता था कि ये मॉडल मशहूर हैं, ये मशहूर हैं, और पता आम लोगों को भी पता होता था. आपको लगता है कि अब मॉडलिंग का जो शोबा है वो बहुत ज़्यादा मतलब वो हो गया है? ये जब से मैंने फ़ील किया है हमारे दौर से, मेरी दौर से, या मैं तो अभी भी कर सकती हूँ रैंप, लेकिन मैं एहतजाजन नहीं करती, या मैं एहतजाजन तो मैं बहुत कुछ नहीं करती, ड्रामे भी नहीं करती. एहतजाजन मैंने मॉडलिंग भी कम कर दी. बिकॉज मल्टीनेशनल कंपनीज जब से आई हैं, उन्होंने जो मॉडल रैंप पे मॉडल चलने का जो क्राइटेरिया था ना, वो ख़त्म ही कर दिया है. 5 फुट की औरत भी आ रही है, 4 फुट 4.5 फुट की भी आ रही है, इतनी बड़ी हील पा के. इतनी बड़ी उन्हें हील पाई होगी, सोचो तो की वॉक करेगी, तो की कपड़े सांभेगी. हाँ. सो वो जब क्राइटेरिया इतना लो किया है ना इन्होंने, और पैसे भी घटा दिए, मुफ्त कर रही हैं बच्चियाँ काम,
اور وہ ماڈل کا جو کرائٹیریا ہے 5'8" ہائٹ ہونی چاہیے, زیادہ 5'7" ہونی چاہیے, اس کا ایک سرٹن اسٹرکچر ہوتا ہے, اس سے انہوں نے معیار گرا دیا, میں نے ان کو چھوڑ دیا. اور اچھا آپ لوگوں کے ٹائم میں ہم نے کبھی کسی کو گرتے نہیں دیکھا تھا کپڑے پہن کے. اب ہم جو دیکھتے ہیں نا وہ صرف اس لیے دیکھتے ہیں کیونکہ گر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اس وجہ سے وائرل ہو جاتے ہیں کہ یہ گر گئی. نہیں انٹرنیشنل ماڈل, خیر نیومی کیمبل کبھی نہیں گری, یاسمین گوری نہیں گری سے, لیکن گرتی ہیں, وہاں بھی گرتی ہیں ماڈلس. بٹ دیکھیے میں پھر وہی بات کروں گی, جب تک پروفیشنلزم رہتی ہے, ہم جیسے لالچی لوگ پروفیشنل لوگوں کے ساتھ کام کرنے کی لالچ میں, پیسے بھی مل رہے ہیں, عزت بھی مل رہی ہے, سیکھ بھی رہے ہو کچھ. ہم کچھ ماڈلس پاکستان میں ایسی ہیں, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 92-93 میں وی ور لرننگ ماڈل ریمپ. 3 مہینے عامر حسن جو کہ خود فیشن ماڈل بھی تھے, پیرس میں فیشن ڈیزائنر بھی تھے, جمائمہ ڈیانا کے کپڑے بنانے والا ڈیزائنر, اور خود ماڈل, پیرس میں ماڈلنگ کرنے والا انسٹرکٹر ماڈل, ہمیں ماڈلنگ سکھا رہا تھا. سر پہ کتابیں رکھی ہوتی تھی, 2 ہاتھ سیدھے کھڑے کیے ہوئے ہوتے تھے, اور بالکل ایک سیدھی لائن پہ میں 3 منٹ چلا کے اگلے نے ساڑی مت مار دیتی. ادو بھی وہ خوش نہیں سی. تو اس وقت میں 92-93 میں جو آپ کلاس دیکھتے ہو نا, ہمارے اندر وہ محنتیں کی نہیں ہیں. میری گردن ایسے تھی, اسکول سے نکلی ہوئی میں بھاگی ہوئی عورت تھی, شادی سے بچ کے میں ماڈلنگ میں گھس گئی. تو ہم بھی ٹام بوائش زیادہ ہی تھے. ہمارے اندر جو نزاکت اور جو باڈی کو لے کے کیسے چلنا ہے, کپڑے کو کیری کیسے کرنا ہے, کہ ایک وقت آپ برائڈل پہن رہے ہو, دوسرے وقت آپ ماڈرن کپڑے پہن رہے ہو. ڈیزائنرس ڈفرینٹ چیزیں بناتے ہیں, یا فیشن ویکس میں تو اتنے ڈیزائنروں کی کھچڑی پکی ہوتی ہے, اور اسی فیو سیکنڈس ہمارے پاس ہوتے ہیں کہ ہمارے ہیئر اور میک اپ چینج ہو رہا ہوتا ہے, اور ہم نے اپنے سوچ چینج کرنی ہوتی ہے کہ اب کس سوچ سے ہم اس کو واک لے کے چلیں گے, اس کو کپڑے کو کیری کریں گے. وہ سب کچھ سکھایا جاتا ہے. اور پھر آپ کی باڈی اتنا کام کروایا جاتا ہے آپ کی باڈی کے اوپر, جو پروفیشنلز ہمیں لے کے چلے ہوئے ہیں. تو اب وہ چیز ہی نہیں ہے. اب تو مجھے لگتا ہے کہ کسی کو بھی فون کرتے ہیں, کوئی ٹک ٹاک پہ ہے, کوئی وائرل ہو گئی, کسی چیز سے ہو گئی, اس کو کہتے ہیں آ جاؤ. تو جہاں اس کا دماغ آؤٹ ہوا تو اس کے پیر تھوڑی ساتھ کھڑے ہونے ہیں, یو نو. سو ماڈل میں سمجھتی ہوں کبھی کبھی ریمپ ماڈلنگ یا ایون شوٹس بھی کرنا, اٹس ویری ڈیفیکلٹ. اتنے گندے گندے کپڑے ہمیں کیری کر کے ان کو اچھا دکھانا پڑتا ہے, یو نو. تو اٹس سم ٹائم آئی فیل کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ. ایون میں تھیٹر کو یا فلم میں کام کرنے کو بہت مشکل سمجھتی ہوں ایز این ایکٹر. ٹی وی کا کام تو زیادہ مشکل ہمیں نہیں لگتا, لیکن ماڈلنگ کبھی کبھی جو اوکھا ڈیزائنر آ جاتا ہے, جیسے مجھے یاد ہے امین گل جی کے, جب میں ان کی جولری شوٹ کیا کرتی تھی, وہ اتنی خطرناک قسم کی جولری ڈیزائن کرتے ہیں امین گل جی صاحب, یو نو, یہ گل جی فیملی ساری. تو ان کی جولری جب ہم خالی شوٹ کرتے تھے, ایک تو اس الرجی سے اسکن بھر جاتی تھی ہماری, 12-14 گھنٹے ہم ان کا شوٹ کر رہے ہوتے تھے, اور ان کو نیچرل لائٹ بھی چاہیے, وہ تپتی دھوپوں میں ہمارے شوٹ کرو. میٹل, مجھے میسی میٹل سے الرجی, میرا جسم اگلے 6 دن نہیں تھا ٹھیک ہوتا, اتنی الرجیز ہوتی تھی. اور ان کی جس لیول کی ان کی جولری ہوتی تھی وہ گھس رہی ہوتی تھی, کبھی ہماری کالر بون میں زخم ہوئے بھی ہوتے تھے, کتنے بڑے بڑے ان کے جو ڈیزائنز ہوتے تھے. اور کتنے جولرز ایسے تھے جن کی ڈائمنڈ ہی آپ شوٹ کرنے بیٹھ جاؤ تو اتنا مشکل ہوتا ہے اس کا شوٹ. خیر, تو وہ سب کچھ نہیں رہا, انسٹیٹیوشنز نہیں ہیں ڈاکٹر صاحبہ. میں ہر شو پہ یہ کہہ رہی ہوتی ہوں, آپ کے تھیٹر نہیں پڑھاتے آپ کے اسکولوں میں, آپ سنگنگ کا کوئی عزت نہیں ہے, کلاسیکل ڈانس اسکولوں میں بچیوں کو نہیں سکھاتے. جب یہ سب کچھ نہیں سکھاتے, پھر جو ہم بڑے ہیں, ہم جیسے لوگ, میں بلیم اور گیم تو میں بھی کر رہی ہوں, لیکن مجھے لوگ کئی دفعہ کہتے ہیں کہ آپ نے کیوں نہیں انسٹیٹیوشن بنایا, یو نو, ماڈلنگ کا. بنا لو تو ایجنسیاں تنگ نہیں کرتی. ایجنسیاں جو ہماری ہیں, ہماری سیکیورٹی کی ایجنسیاں, ان سے لائسنس لو, ٹینٹا پے کرو. ہر حکومت جو ہے اس کی, جب سب سے بڑی بات ہے کہ جب تک حکومتیں یا جو ہمارے پالیسیاں بنانے والے لوگ ہیں, جب تک وہ یہ آرٹ کو لے کے ایک پراپر پالیسی نہیں بنائیں گے, اسکول بھی نہیں ڈیولپ ہوں گے. ڈیفینیٹلی ہر سال ان کی پالیسی چینج ہوتی ہے, تو کیسے کوئی اپنی زندگی, اپنی اتنا پیسہ, اپنا ٹائم انویسٹ کرے اس کام میں. ماڈلنگ ایجنسیوں کو کتنا گندا اور غلط سمجھا جاتا ہے, آپ سمجھ رہی ہیں. اچھا, جو یہ چیزیں مشہور ہیں خاص طور پہ انڈیا میں, بالی ووڈ میں تو بہت کاسٹنگ کاؤچ کا آ رہا ہوتا ہے, ایسی چیزیں پاکستان میں ہیں؟ ہر جگہ ہوتی ہیں جان,
क्यों नहीं होंगी? क्या डॉक्टरी के शोबे में ये मामलात, ये ब्लैकमेलिंग औरतों के साथ नहीं होती? आप बताएं। अनफॉर्चुनेटली कम होती है, लेकिन बहुत, होती है। हाँ, आपके साथ नहीं होगी और लकी, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, थोड़े मियाँ को तो सारे डरते होंगे लेकिन या आपके भाइयों से डरते होंगे, लेकिन देखिए डॉक्टर साहबा, माहौल और ये जो टैबूज है ना, ये हर शोबे में है। साढ़े नज़र आ जाते ने, ये ऐसे छुपाते नहीं, यू नो, शोबिस के दुनिया हर जगह यार। लॉयर्स में इतने इश्यूज हैं, हर इदारे में हैं। आप यूनिवर्सिटियों कॉलेजेस में देख लो कि लड़कियों को अपने उस्ताद ही नहीं छोड़ते। की गल कर रहे हो? ख़ानदाना च देख लो, बच्चियाँ बड़ी हो रही हो तो आपको नौकरों से या ख़ानदान के बुढ़े मर्दों से बचाना पड़ता है। तो क्या हम बातें कर रहे हैं? कास्टिंग काउंट तो बहुत दूर की बात है बेटा। उस वक्त तो औरतों को समझ आ जाती है कि भाई कॉम्प्रोमाइज़ करना है कि नहीं करना, अगला जना मर्जी जोर ला ले। मुझे कई लोग काम नहीं देते कि मैं फजूल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, लेट नाइट पार्टियाँ नहीं करती, अगर करती हूँ तो अपनी मर्ज़ी से करती हूँ। तो आपको लगता है उस टाइम पे जितनी जो हीरोइंस जो ज़्यादा नज़र आती थी वो किसी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर की ज़्यादा प्यारी होती थी? ऑफ कोर्स, कोई पैसे नहीं लेती। अच्छा, ऑफ कोर्स, कम पैसे लेती हैं, अपने प्रोड्यूसर्स लेके आती हैं, यू नो। तो ये हर शोबे में है यार। अब मैं खुलेआम बात करती हूँ इसलिए शायद मैंने बहुत फेस की है। उस वक्त मैं इतनी कोई आउटस्पोकन नहीं थी या नहीं बोलना चाहती थी, और अभी भी मैं अगर बोलना चाह रही होती हूँ तो मैं ये किसी की बुराई नहीं कर रही, मैं ये सिर्फ कोशिश ये कर रही हूँ कि यार सुधर जाओ, कोई बैन लगाओ, कुछ चीज़ें ठीक करो, ताकि हमारा जो इमेज पाकिस्तानियों का है वो पूरी दुनिया में, जब तक हम अपने इस शोबे को, आर्ट और इस टैलेंट को जब तक हम पॉलिश नहीं करेंगे, अच्छे बच्चियाँ अभी भी बहुत आ रही हैं, लेकिन जब तक हम उनको एजुकेट नहीं करेंगे, वो अपने स्कूल लेवल पे वो कदर नहीं होगी। क्राइटेरिया बेसिकली क्या है कि फ़िल्म इंडस्ट्री में आपको लगता है ज़्यादा देर रुकने के लिए क्या चीज़ क्राइटेरिया है? हुस्न, ताल्लुकात, डायरेक्टर या प्रोड्यूसर को खुश करना, या फिर कहीं से अप्रोच होना? हमारा मुल्क तो बड़ा ही अल्लाह माफ़ करते, सारे काफ़ी सारे मुल्क, हॉलीवुड तक मुश्किल फील्ड है ये, क्योंकि बहुत सारे लोगों को खुश रखना पड़ता है एक ही वक्त में। अपने फिर नहीं खुश होंगे जितनी मर्जी मेहनत कर लो, अपने ने फिर नहीं इज्जत करनी। लेकिन खैर, हाँ जी, थोड़ा थोड़ा एलिमेंट सारा ही है एक्चुअली, सब। और बड़ी हिम्मत है जिन लड़कियों ने इतना सब कुछ पूरा किया है। साढ़े को तो नहीं होया, साफ गल है। हमें लोग बाहर सड़कों पे या शॉपिंग मॉलों में कोस रहे होते हैं, आप कम नज़र आती हैं। तो मैं उनको ये समझाती हूँ कि भाई कम करके भी फ़कीरों की तरह अपने पैसे मांगने हैं, अपने 2 बंदे आपको पैसे मांगने के लिए रखने पड़ रहे हों, और फिर आपको स्क्रिप्ट हर वक्त औरत को तजलील करने के लिखे जा रहे हूँ। मेरे से तो भाई वो रोल मेरे से ज़्यादा नहीं किए जाते जिसमें औरत की इतनी तजलील की जाए, क्योंकि मेरे आस-पास मेरी माएँ, मेरी खालाएँ, मेरी पुफियाँ, मेरी दोस्तें, उनकी माएँ, वो की कुर्बानी दी अगलियाँ ने, कम भी कीते हर तरह के माहौल में। ठीक है, औरतें बड़ी ख़तरनाक मेरियां वर्गियाँ काटी होंदियां ने लेकिन ज़्यादा औरतें जो हैं वो बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करती हैं भाई शादियाँ निभाने के लिए। मेरी माँ ने इतने कॉम्प्रोमाइज़ किया है। लो, शी वॉज एन नर्स, शी वॉज एन अमेजिंग सिंगर, उन्हें कुछ भी परसू नहीं किया। 5 बच्चे पैदा किए, 2 विआह भुगताए ते मर गई जल्दी, यू नो। बट उसके ऊपर राइटरों की जुरत चेक कर लो कि औरतों की तजलील के ऊपर उन्हें जे उन्होंने ड्रामे लिख छड़े ने कि मैं तो ना वो ड्रामा देखूं ना ऐसे स्क्रिप्टों में काम करूं। भाई साफ बात है, मुझे अगर अल्लाह ने इज़्ज़त दी है तो एक तो मैं अपना अंदर जो मेरा सोल है उसका सेटिस्फेक्शन होना ज़रूर है। और सबसे बड़ी बात है, मैं सोसाइटी को दे क्या रही हूँ, मैं सोसाइटी को इतनी नेगेटिविटी क्यों दिखा रही हूँ, वो भी अपनी बहनों औरतों के बारे में, जो कि इतनी नेगेटिव नहीं है हमारी पाकिस्तानी औरत। हाँ, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आप इंडिया के सोप देख के उसमें इतनी नेगेटिविटी। अब हम जब इंडियन वालों से जाके पूछते हैं कि भाई तुम लोगों ने क्या ड्रामा लगाया हुआ है, इतनी नेगेटिविटी क्यों, इतनी खानदान की सारी औरतें इतनी बेगैरत और घटिया है कि इतनी उन्होंने बवाल मचाया हुआ है, तो कहती है नहीं हमारे यहाँ तो ऐसा तो नहीं होता, ये तो बस। तो अब असल में अब जिस तरह अगर आप ड्रामे देखें, पीटीवी के ड्रामे उठा के देखो पुराने, मैं यही कहने लगी थी औरतों को इतना तन्हाइयाँ, अनकही,
धूप किनारे इतने खूबसूरत ड्रामे। ये ड्रामे आज भी पूरी दुनिया में, जर्मनी, इंडिया, ये ड्रामे पढ़ाए जाते हैं एक्टिंग सिखाने के लिए, और पूरे ड्रामे की निटिंग सिखाने के लिए ड्रामे पढ़ाए जाते हैं। और जिन्होंने देखे उनको आज भी नाम याद है। बिल्कुल। मेरी पहली फिल्म पे सोचो, मैं तो खैर मशहूर नहीं थी, एज अ मॉडल गई हुई थी। मॉरिशस में डुप्लीकेट की शूटिंग हो रही थी शाहरुख खान की, महेश भट्ट साहब, जूही चावला, शाहरुख खान साहब। सोचो यास्मीन इस्माइल और बेग साहब को देखने के लिए ये मरे जा रहे थे, इन्होंने अपनी शूटिंगें बंद कर दी। अच्छा। इतना टाइम इन्होंने हमारे साथ गुजारा, और पागल थे यास्मीन इस्माइल के लिए, ड्रामों में आती थी, मेरी माँ का रोल कर रही थी। इतनी इज्जत इन लोगों की, और आज भी वो एक्टरें देखें कि वो पूरी दुनिया में जिस मर्जी उम्र में चली गई हैं, वो क्या ग्रेसफुल है। क्या हम उनसे आज सीख रहे हैं, क्या पाकिस्तान का नाम उन्होंने रोशन किया। मरीना खान हो गई, शहनाज शेख हो गई, क्या मतलब इस ग्रेस क्या के ग्रेस साथ है। आप ये देखें कि उनको अगर आप सोचें तो आपको कोई फैशन उनका नहीं ज़हन में आएगा कि अच्छा भाई इस तरह का फैशन किया था। उनके रोल तो वो पीछे टीमें थी ना भाई, आप उनको कहें बगैर मेकअप के, आज वो बगैर मेकअप के। आप बुशरा अंसारी को देखें, उन्होंने जितनी वैरायटी उन्होंने दे दी है, मतलब तक औरत हमसे ज्यादा हिट है, मैं उनसे सीख रही होती हूँ हर वक्त। इतनी वैरायटी, और वो उन्होंने कभी परवाह नहीं की, जिस रोल में नहीं जरूरत है मेकअप करने की वो आपको बगैर मेकअप के नजर आएंगी। वो नहीं ये देखेंगे अच्छा मेरा इमेज क्या जाएगा या किस तरह होगा। इतनी खूबसूरती से औरतें, इनके माँ बाप देखें, इनकी ट्रैवलिंग देखें, इन्होंने शादियां भी भुगताई, क्या क्या उन्होंने कुछ नहीं देखा, और उन्होंने अपने रोलों में, बट स्क्रिप्ट उस दौर में ऐसे थे ना। अब तो बुशरा आपा भी पिट रही होती हैं, क्यों वो इतना ज़्यादा सोशल मीडिया पे नज़र आती हैं, क्योंकि ड्रामों में हर जगह नेगेटिविटी यार, या तो बहुत ही मजलूम दिखाएंगे कि रो रो औरत पागल होगी, या उसका अफेयर चल रहा है अपने ही बहनोई के साथ, अपने ड्राइवर का साथ रहा है भाई। मैं तो देखती नहीं ड्रामे, अल्लाह का शुक्र है। आप मुझे बताएं एज अ डॉक्टर, अगर आपको 18 घंटे 19 घंटे कई दिनों तक डिप्रेशन के उसमें डाल देंगे तो आपका क्या दिमागी हालात नहीं देख सकती आपका। आप बताएं ना मुझे, एज एन एक्टर अगर आपको इतना डिप्रेशन में, भाई डायरेक्टर प्रोड्यूसर सीन ऐसे प्लान करते हैं कि रोने वाले सीन सारे इकट्ठे कर लो। खैर मेरे जब तक मैंने काम ज़्यादा किया, सब नए नए डायरेक्टर आ गए और वो उनकी प्लानिंग चेक कर लें कि सारे रोने वाले दिन, हाँ अच्छा है ना, आंखें नेचुरल हैं। मैंने कहा भाई कितना को मैं रूम में पागल हो जाऊंगी, मेरी मतलब मैं डिप्रेशन में चली जाऊंगी। हाँ, एंड दे डोंट केयर, क्योंकि उन्होंने उससे कैश करना है। उन्होंने अपने एक आर्टिस्ट को जिंदा रखने की कोई प्लानिंग नहीं है, ना हुकूमतों के पास, ना इदारे के पास, ना इंडस्ट्री के पास। आर्टिस्ट को प्रिजर्व करने की या उसको मजीद पॉलिश करने की आर्टिस्ट अपने को भी तमीज़ तरबियत नहीं है, ना बाहर रही है इस मुल्क से, तो की करे। फिर मैं पागल थोड़ी हूँ, फिर मैंने जिया केयर्स ही करना है, फिर मैं योगा ही करना है, फिर मैं ब्रीदिंग ही करनी है जाके, यू नो, जहाँ मुझे खुशी मिलती है, मेरा जो सोल है उसकी ग्रोथ हो रही है ना। आप जैसे एजुकेटेड औरत के साथ बैठ के मेरी जरूरत हो रही है कि मैं बात कर सकूं। तो अगर मैं डिप्रेशन वाले रोलों में घुसी रहूँगी या मैं शोबिस के नोट ही गिनती रहूँगी तो फिर मैं इस लेवल पे बातचीत तो नहीं कर सकूँगी। फिर मैं वही बकवास रीलें घुमाऊंगी और झूठ बोल के भूल जाऊँगी और फिर बार बार झूठ बोलती रहूँगी, अपनी उम्र छुपाती रहूँगी कि मैं इतने दिन हुई, इतने दिन। तो अवाम पागल है? नहीं पागल ना, आप लोग पागल तो नहीं है ना मतलब। और मेरे ख्याल में किसी को आपकी उम्र के फिगर से कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, लोगों को पड़ता है, और हम आर्टिस्टों को उम्र सही बताना बहुत ज़रूरी होता है ना। अगर आप अपनी उम्र सही नहीं बताएंगे और आप झूठ बोलेंगे तो आपकी क्या इज्जत है? आपकी इज्जत नहीं है तो आपके इदारे की भी इज्जत नहीं करेंगे। लेकिन वो एक वजह ये भी हो जाती है कि जो हीरोइन की उसमें आई है वो कभी शायद वो नहीं आना चाह रही होती कि अच्छा हमें कोई रोल वो बहन का मिल जाएगा या माँ का मिल जाएगा, तो हमने सारी जिंदगी साथ थोड़ा सा आगे जाओ तो बॉर्डर है इंडिया का, उनसे कुछ सीख लो यार। खैर उनके भी हीरो कहाँ रिटायर हो रहे हैं, सलमान खान किधर हो रहा है, कितनी बेइज्जती करा रहे हैं, मतलब बस कर साढ़े बड़ी बुढ़ी जानती है लंडिया तो नहीं मिलना पसंद करती। नहीं, मैंने मिला किसी से भी, मैंने कहा भाई आप हमारे लिए पार्टियां रखें तो हम आए भी, आप एक पार्टी पे मुझे बुला रहे हैं तो मैं क्यों आपको इतनी इज्जत दूं? क्या शाहरुख खान होंगे, घर होंगे? अभी भी आप अगर एक्टर देखें, इवन पाकिस्तान के भी आप देखें, जो अदाकार हैं, हुमायूं सईद हो गए, दांसी, वो अभी भी मतलब उसी एक एज में आ रहे हैं। मतलब मैं उनके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन क्या आगे किसी बच्चे में कोई टैलेंट नहीं है? क्या मसला है? इतने इतने प्यारे लड़के मॉडलिंग कर रहे हैं, इतने इतने ज़बरदस्त टैलेंटेड इस मुल्क को, तो इतना अल्लाह ने टैलेंट दिया। चारों सूबों की खूबसूरती देखें, फ़र्क है। पंजाब के मुंडे इतने सोहने, इतनी इतनी हाइट वाले मुंडे इतने प्यारे, मैं तो पंजाब आके पागल नहीं हूँ खूबसूरती देख देख के। उधर से KPK के लड़के देख लो, बलोची बच्चे इतने प्यारे हैं यार। मुल्तान दा टैलेंट, मुल्तान की तो सराइकी बोलें तो वो पागल हो जाते हो। आप डिफरेंट कल्चर के ड्रामे नहीं बना रहे, आप बेडरूमों से नहीं निकल रहे,
آپ عورت ساس اور بہو کی لڑائی سے ہی نہیں نکل رہے. تو آپ اگر اسکرپٹ ہی نہیں لکھ رہے ورسٹائل, تو ہم جیسا ایکٹر پاگل ہے کہ وہ اپنا آپ بھی خوار کرے اور اپنا آخرت بھی خوار کرے, اور زندگی میں آپ کو پاگل کر دیتے ہیں یہ لوگ گندے مندے اسکرپٹ کرا کے. پھر آپ 18-20 گھنٹے جو ہیں وہ دے رہے ہیں, اس کے باوجود آپ کو کوآپریٹو وے میں اپنے پیسے واپس لینے پڑ رہے ہیں, یا اگلے ڈرامے کے لیے آپ کو کوئی بہت زیادہ سوشلائزنگ کرنی پڑ رہی ہے. تو ہیلو, میں سمجھتی ہوں کہ اچھے آرٹسٹ کو لوز کرنا آرٹسٹ کا لاس نہیں ہوتا, انڈسٹری کا لاس ہوتا ہے. جی تھوڑا سا اب ہم آپ کو لے کے جائیں گے بچپن کی طرف. پلیز. میرا تو اندر ابھی بھی بچپن ہے. ہاں وہ تو ہے, جتنی میں بڑا بولی ہوں اور سیدھی سیدھی بات کرتی ہوں, میرا خیال وہ بچپن جاگ گیا دوبارہ زیادہ ہی. لیکن کیسا گزرا؟ کیونکہ جب آپ نے بتایا کہ آپ کی مدر کی بھی تھی تو ظاہر ہے وہ چیزیں بھی افیکٹ کرتی ہیں, لیکن اگر ہم بالکل آپ کی فرسٹ میموری سے سٹارٹ کریں تو بچپن کی پہلی یاد آپ کے ذہن میں کیا آتی ہے؟ درختوں پہ چڑھنا. اچھا. ہر وقت میں دیواروں پہ, ہم لوگ لیبیا میں رہتے تھے تو وہاں پہ انگور بہت ہوتا ہے نا, تو سوچو انگوروں کی بیلیں کتنی نازک ہوتی ہیں نا, میں اس پہ بیٹھ جاتی تھی, اتنی ہلکی بھی تھی اور اتنا بیلنس کر کے بیٹھتی تھی. انگور کھٹے کھانے کا مجھے بہت شوق تھا. تو میں 5 بھائیوں کی اکلوتی بہن ہوں, سب سے بڑی ہوں اور سب سے شرارتی تھی گھر میں. اچھا. بڑی کٹ پڑی ہے مجھے ماں سے. تو بہت کھیلنا, میں سمجھتی ہوں, ہم اکثر بتاتی ہوں لوگوں کو کہ مجھے جو بھائیوں کے ساتھ کھیلنا تھا نا, ان کو کٹ چاڑنا بڑا میں مس کرتی ہوں. تم تو میرا قابو نہیں آندے, تم تو بڑے سمجھدار ہو گئے نا اگو بول دے نے. لیکن جو بچپن میں ان کو میں نے کٹیں چاڑی ہیں نا, اتنی سیٹسفیکشن ہوتی ہے بہن. میں بھی 3 بھائیوں کی ایک ہی بہن ہوں. وہ مزہ نہیں, میرے سے بڑی بری ہوتی تھی. میرے تو بھائی ریسلنگ وہ کرتے تھے اور اس کے بعد کیا کرتے تھے, وہ مجھے ایک کا پارٹنر بنا کے وہ ہاتھ دے کے نہیں دیتا کہ وہ اس کو خود وہ بیٹھ سے مجھے اندر کر دیتے تھے. مجھے وہ کٹ پڑتی تھی کہ جس کی کوئی بھائی تو میرے سے بھی رنگی تھا. میرے بھائی تو بہت ڈرتے تھے. یا میرے بھائی نے مجھے بنایا ہوتا کہ سائڈ پہ بیٹھ جاؤ اور تم نے دھیان رکھنا کہ امی ابو تو نہیں آ رہے. اور مجھے نیند بہت پیاری تھی اور میں وہاں بیٹھے بیٹھے سو جاتی تھی. ابو اچانک آتے تھے, پہلے ان کو مار پڑتی تھی, پھر ابو کے جانے کے بعد مجھے پڑتی تھی. سوچو میں 11 بجے والے اسکول میں پڑھی ہوئی ہوں, مجھے اتنی نیند پیاری تھی. اچھا. سیکنڈ ہاف والا اسکول جو ہوتا ہے اس میں پڑھی ہوئی ہوں, مجھے بہت نیند پیاری تھی. اب تو خیر 7 گھنٹے بھی میری نیند نہیں ہے, جلدی اٹھ جاتی ہوں. تو یہ جو ایک ایلیمنٹ ہے نا کہ جو بھائیوں کے ساتھ ایک کھیلنا اور مستیاں کرنا, 12 انڈے پھڑکا دینا. کھاتی تو ابھی بھی بہت ہوں, لیکن جو بھائیوں کے ساتھ کھیلنے والا شوق ہے نا وہ میرا. تو گھر میں ماحول کس طرح, فرینڈلی تھا, ریسٹرکٹیڈ تھا؟ نہیں, بہت فرینڈلی. اچھا. زیادہ کے ساتھ تھی دوستی, بابا کے ساتھ تھی یا ماما کے ساتھ؟ ابا کے ساتھ زیادہ. ماں سے کٹ بہت پڑتی تھی نا. پیار مجھے بہت تھا ماں سے. میں اپنی ماں کی وجہ سے ٹریول نہیں کیا, یا میں نے شادی باہر کہیں نہیں کی, یا میں نے باہر کام بھی کم کیا, کیونکہ ماں نے قربانیاں اسی لیول کی دے دی تھیں ہم بچوں کی خاطر. اور میں سب سے بڑی تھی گھر میں, تو مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ بھئی یہ تو بڑی خطرناک عورت ہے. تو میں نے نہیں گئی میں کہیں باہر. لیکن یہ ہے کہ باپ کے ساتھ میری ہمیشہ سے, باپ نے جو میرے لاڈ اٹھائے ہوئے ہیں نا, ستیلے نے بھی اور اپنے نے بھی. اچھا. بہت لاڈ. اب میرے ستیلے ابو کی تو ڈیتھ ہو گئی, امی کے کزن ہی تھے دور سے. اور جو میرے اپنے ابو میرے سے لاڈ کرتے ہیں. لڑائیاں بھی ہم بڑی ہوتی ہیں ہماری میرے باپ کے ساتھ, میری سگے باپ کے ساتھ, لیکن پیار بھی وہ مجھے بہت کرتے ہیں. بہت سینسٹیو ہے میرے لیے. روز دعائیں نہ جب تک بھی جوائیں سوتے نہیں ہیں. یہ 75+ ماشاء اللہ ابھی بھی فٹ ہے. دادی بھی میری 100 سال دی ہو کے مری, تو ابے میری دی بھی زندگی اللہ میاں نوں دے. تو بڑے سینسٹیو ہیں. دوستی ہے میری نا ایکچولی ٹام بوائش پرسنالٹی ہونے کی وجہ سے, یہ بھائیوں میں پڑھنے کی وجہ سے میری مردوں سے زیادہ بنتی ہے. عورتوں سے میری دوستیاں بھی کم ہوتی ہیں. میری کو ایک آدھی اچھی والی دوست ہوگی, وہ بھی سیلف میڈ ہوگی, وہ بھی کوئی پروفیشن میں ہوگی, آؤٹ اسپوکن ہوگی. چغلیاں کرنے والی عورتیں ہیں نا ایک دوسرے کے پیچھے, جو اسکینڈل بازیاں اور چغلیاں کرنی, اور اپنی بہنوں کی چغلیاں یا اپنی عورتوں کی بہت زیادہ چغلیاں کرنی, ان سے میری بڑی جان جاتی ہے بھائی. میرے سے نہیں ہوتی. میں کہتی بھائی جو بات کرنی منہ پہ کر لو. جیسے میرا کی برائیاں لوگ اس کے پیٹھ پیچھے اتنی بیٹھ کے کرتے ہیں, میں سختی سے منع کر دیتی ہوں. لائیو شو میں نے اکثر شو رکوایا ہے کہ بھائی وہ وہاں پہ نہیں ہے. ہاں, آپ کیوں اس کی برائیاں کر رہے ہیں, کیوں آپ مذاق, آپ نے شو بیچنا ہے, آپ بلائیں نا اس کو, بٹھائیں. وہ ایسی معصوم ہے, خیر جواب بھی نہیں دے سکتی. تو مجھے بہت برا لگتا ہے کہ جو بندہ حاضر نہیں ہے آپ اس کی برائیاں کر رہے ہیں. کتنے کو بڑے آپ ترم خان ہیں کہ اس کے ہوتے ہوئے آپ اس کی برائی کر رہے ہیں.
मैं तो जनरली बात करती हूँ हमेशा बोल्ड, लेकिन किसी एक पर्सनालिटी को लेके मैं नहीं पॉइंट आउट, भाई हमें नहीं ऐसी तरबियत है भाई. जी, आप पहले भी हम सुन रहे थे कि आपकी वालदा ने मुश्किल ज़िंदगी गुजारी, किस लिहाज से? मुश्किल भी कह सकते हैं, मुझे ऐसा बेटी लगती है कि मुश्किल है, यू नो, क्योंकि शी वॉज ओनली 32-33 जब हम 5 बहन भाई थे और ये डिस्टर्बेंस सारी चल रही थी, यू नो. और उस वक्त से मुझे अंदाज़ा हो गया था कि शादियाँ कभी कभी बड़ी डिस्टर्ब रहती हैं फैमिलियों की वजह से, यू नो. फैमिलियाँ बजाय समझाने के, करीब लाने के बहुत मसले मसाइल क्रिएट करती हैं. तो हम बच्चे होते हैं, हम बोल तो नहीं सकते उस वक्त, लेकिन नज़र तो आ रहा होता है, अंधे तो नहीं होते, यू नो. तो इसीलिए मेरी शादी भी शायद बहुत लेट हुई, क्योंकि मैं ज़्यादा पता नहीं था उस वक्त बचपन में कि भाई आपको प्रॉपर जो है वो बैठना पड़ता है, समझना पड़ता है चीज़ों को, लेट गो करना पड़ता है चीज़ों को. तो मैं तो हर मर्द से मुझे बड़ी एलर्जी हो रहती थी कि भाई जिसने कुछ शर्तें मरते रखती थी, कहती मुरादा बाहर है, निकलो बाहर. मैंने इतने अच्छे अच्छे रिश्ते जो हैं वो इस बात पे कर दी. मेरे भाई बड़ा नाराज़ होते थे, मेरे अब्बू भी मेरे से बड़ा नाराज़ होते थे, क्या कर रही हो तुम. मैं कहती थी भाई मैं क्यों झूठ बोल के वो शादी करूं जो मैं ना निभा सकूं. मैं मेक श्योर कर रही हूँ कि मैं एक ही दफ़ा शादी करूँ, मैं इस इतने बड़े पाक रिश्ते को मैं इतना अब्यूज़ ना होने दूँ, यू नो. सो मैं शायद ये मेरी गलती है, या मैं उस चीज़ को अल्लाह पे नहीं छोड़ रही थी. आई डोंट नो व्हाट वाज गोइंग ऑन, या इमेच्योरिटी थी, या ज़्यादा शोबिस प्यारा था और अभी भी है. बट रिस्ट्रिक्शंस जो हैं ना, मैं समझती हूँ कि इंसान को बजाय ग्रो करने के डॉक्टर साहबा बर्बाद कर देती हैं. हम इतने एडवांस माहौल में बैठे हुए हैं, इतनी चॉइसेस हैं हमारे पास, उसके बावजूद हम वो कॉपरेट करें जो हमारी ग्रोथ या हमारे सोल के लिए नुकसानदेह है. तो बहुत कम मर्द होते हैं जो कामयाब औरत की कामयाबी को खुशी से डील करते हैं, और प्लस ये कि उसको फिर ग्रो भी करने देते हैं. हैं. आपके भाई शाही होते हैं जो आपको खुश हो जाते हैं, बाकी बाप बाहर होगा, भाई होंगे, बाहर से बड़ी मुश्किल होती है आपके, या तो कोई आपको अपने पैसे की उसमें दबाने की कोशिश करता है, या अपनी कोई और मामलात में करने की कोशिश करता है. अदरवाइज वैसे औरत को जितना मर्जी मैं समझिए ऐसी एडवांस हो जाइए, हमें फजूल ही समझा जाता है, यू नो. हमारे किसी पॉइंट ऑफ व्यू की उस तरह इज्जत नहीं की जाती, रिस्पेक्ट नहीं. बात जो कहिए करो ही करेंगे एंड ऑफ द डे. इवन माई ओन ब्रदर समटाइम, यू नो, दे डोंट रिस्पेक्ट आवर ओपिनियन, राइट देयर राइट, यू नो. और 10 साल बाद उनके साथ भी वही हो रहा होता है. जो दूर की सोचने वाली औरत की एक समझ है या उसकी छठी हिस्स है, वो अल्लाह ने ज़्यादा दी है उसे, वो उसकी रिस्पेक्ट नहीं करते मर्द. ये मेरी लड़ाई भी होती है इस बात से. मैं कहती हूँ यार बेशक चलो वो बात गलत भी है, क्यों नहीं आप उसको दिल से, खुले दिल से एक्सेप्ट कर ले. क्यों इंसान गलत नहीं हो सकता. और मैं तो कभी कभी इतनी बोल्ड और बदतमीज हो रही हूँ, मैं कहती हूँ कि भाई गलत काम भी अगर सही नीयत से किया हो तो वो सही हो जाता है. तो आप क्यों इतना दबा रहे हो यार, मान लो, सुन लो, कर लो ये काम. नहीं होता है ये. मर्द की सोसाइटी जो है वो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझने की कोशिश करती है, लेकिन ऐसे फिर रिश्ते डिस्टर्ब भी रहते हैं, कुछ नहीं रहते. बचपन में आप अम्मी के साथ आपका बॉन्ड वो था कि लेटने वाला, शेयर करने वाला, ऐसा नहीं था? इतना नहीं था. एक हद तक था, एक उम्र तक. उसके बाद नहीं था. उसके बाद थोड़ी सी सख्ती अम्मी ने बर्दाश्त की तो मैं भी उसका, मेरे पे भी रिजल्ट्स आए ना. सख्ती तो माँ बर्दाश्त कर रही थी थोड़ी बहुत, और वो थोड़ी देर के लिए थी. जो मेरी अम्मी की दूसरी शादी थी वो कज़न ही थे दूर के अम्मी के, और वो मैरिड नहीं थे. तो उन्होंने तो उसके बाद मेरी माँ को इतना खुश रखा और इतना पैम्पर किया उन्होंने. बहुत पहले भी बहुत करते थे, लेकिन वो पर्सनालिटी क्लैश थे. अब मुझे आके समझ आती है कि वो कुछ भी नहीं था, वो सिर्फ पर्सनालिटी क्लैश थे, और रिश्तेदार इतने हसीन कपल से खुश नहीं थे. मेरे साथ भी कभी कभी ऐसे होता है. मैं सोशल मीडिया पे डॉक्टर साहब बहुत कम अपनी तस्वीरें या अपनी खुशियाँ शेयर करती हूँ, क्योंकि लोग जेलस होते हैं, नज़रें लगाते हैं, उल्टी सीधी बातें लिखते हैं, हसद नज़र करते हैं. अभी के मैं को बहुत ज़्यादा इन चीज़ों पे बिलीव नहीं करती थी, लेकिन अब शादी के बाद मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैं इतनी ओवर, और मुझे साफ बात है ये लगता भी है कि ओवर पब्लिसिटी अपनी पर्सनल लाइफ की नहीं करनी चाहिए. True. पता नहीं कौन कौन से लोग बेचारे नहीं वो अफोर्ड कर सकते, या नहीं उस तरह खुश होने की उनको सलाहियत है, तो वो
لائک میں نے اپنی شادی ڈاکٹر صاحبہ بہت بڑی شادی میں بھی کر سکتی تھی, میں نے نہیں کی. ایک تو ویسی قسمت خراب کرونا میں ہوئی, تو میں نے نہیں کی. میں نے میک شور کیا کہ اتنی ایسی بچیاں بچے ہیں جو کہ یہ سب کچھ نہیں افورڈ کر سکتے, ایسے ہی میرا بھی دل کرتا تھا کہ پوری انڈسٹری آئے شادی پہ, میری ولیمے پہ ایٹ لیسٹ, یا بارات پہ. تو میں نے نہیں جان بوجھ کے, میں نے اپنے دل پہ پتھر رکھا کہ یار یہ تو ہم کر سکتے ہیں نا, کہ ہم نہ لوگوں کو اتنا وہ سب کچھ دکھائیں. آلریڈی ہماری لائف اتنی گلیمرائز ہے, اتنے اللہ کا شکر ہے کہ ہم جو نہیں ڈیزرو کرتے وہ بھی اللہ نے ہمیں دے دیا ہوا ہے, قدرت نے. لوگ ہمیں اتنا پیار کرتے ہیں. تو بس ایک میری خواہش تھی کہ میں نکاح جو ہے وہ بادشاہی مسجد میں کروں, وہ میں نے کر لیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور آپ کی والدہ نے وہ نہیں, امی کی تو ڈیتھ ہوئے ہوئے بہت دیر ہو گئی. امی کی 20 سال ہو گئے میں امی کی ڈیتھ ہوئے. مائی مدر واز اونلی 55 سال کی بھی نہیں تھی تو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. یہ دیکھیں نا جو جلدی شادیاں, کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں بچیوں کی جلدی شادی نہ کرو. امی میری 16 سال کی تھیں, نانا کی ڈیتھ ہوئی تو خالوں نے, بڑی خالہ نے جلدی شادی کر دی. اور وہ پھر اس کے بعد نرسنگ کا کیا انہوں نے, شادی کے بعد نرسنگ کا کیا؟ شادی نہیں, یہ دیکھیں پہلے دور میں نا بچوں کو بہت جلدی پڑھایا جاتا تھا, تو امی بہت جلدی انہوں نے نرسنگ کورسز وغیرہ کر لیے تھے. وہ گوروں کے اسکولوں میں پڑھے ہوئے تھے, میرے نانا آرمی میں تھے, تو بہت ارلی ایج میں. میری ماں بہت ایجوکیٹڈ تھی. میرا چھوٹا بھائی جس کی میرے سے پہلے ڈیتھ ہو گئی, وہ 1 سال میں 2 کلاسز کرنے والا بچہ تھا. تو میری ماں نے بھی بہت جلدی اپنی ایجوکیشن پوری کر لی. تو آخری وقت میں وہ آپ کے ساتھ تھیں؟ بیمار تھے؟ بہت میری ماں نے بیماری کاٹی ہے, بہت. 16-17 سال میں نے اپنی ماں کو صرف بیمار دیکھا ہے. خوش بھی تھی, دوسری شادی میں خوش بھی تھی, لیکن میرا اتنا ہیلتھ کی طرف آنا, یہ پروڈکٹس کرنا, اس کا ریزن یہ ہے کہ میں عورتوں اور مردوں کو نہیں چاہتی کہ وہ اپنی عمر سے پہلے مر جائیں. اور ایک بیٹی کا کتنا نقصان ہوتا ہے. میری شادی میں مجھے یاد ہے, آئی واز انگیج وتھ ٹرکش ایئر فورس پائلٹ. میری ماں نے دیکھا اس کو, اتنا حسین ماشاء اللہ لڑکا تھا. میری ماں نے اس کو دیکھا ہی تیسرے دن مر گئی. خوش تھی نا, خوش ہو گئی شاید کہ یہ سیٹل ہو گئی ہے. ایون اس سے پہلے کوما میں گئیں, کوما میں چلی گئی تھی. ڈاکٹروں نے کسی نرس نے پتہ نہیں کیا, گھر میں کسی نے, میں کام پہ تھی, کسی نے لگا دی, مجھے ٹیشو دیجیے گا, کسی نے وہ لگا دیا شوگر کا انجیکشن جو ہوتا ہے, انسولین زیادہ لگا دی, تو کوما میں چلی گئی تھی. تو وقت پہ گئے سانوں, میں تو ہسپتال نہ چھڈا, ڈاکٹرز ہاسپٹل میں تھی, پاگل ہو گئی تھی. بہت بڑے ہارٹ اسپیشلسٹ ہیں, مجھے بھی ان کا نام نہیں یاد. تو انہوں نے کچھ ٹیکے شیکے ایسے لگائے دماغ میں, دل میں, ایسے ٹیکے لگائے واپس کوما میں سے لانے کے لیے کہ دماغ اڑ گیا تھا. 1.5-2 مہینے میری ماں ہمیں پہچانے نہ ہیں, سوچو. اور یہ لوگ کہیں کہ ہسپتال, ان کو پاگل خانے لے جاؤ. جوان ماں کو میں ان سے کہوں کہ میں کیسے پاگل خانے لے جاؤں اپنی ماں کو؟ پاگل تو نہیں ہوں گے تم سارے ڈاکٹر؟ تم لوگوں نے پہلے ان کو پاگل کر دیا ہے اور اب کہہ رہے ہو کہ پاگل خانے لے جاؤ. میں بھی ضد کی ماری, سارے بہن بھی ہم روئے دھوئے ماں کے پاس بیٹھے رہے, جی میری ماں بچوں والی حرکتیں کرے, بچانے نہ ہمیں. تو میں نے, پتہ نہیں کہ اللہ بھلا کرے, اس آدمی کا نیا نیا کوئی ڈاکٹر بن کے آیا تھا ڈاکٹر ہاسپٹل میں. اس نے ہمیں سارے بہن بھائیوں کو کہا کہ میں ایک ایکسپیریمنٹ کرتا ہوں, تو تم لوگ لکھ کے دو گے تو میں کروں گا, کیونکہ مجھے تم لوگوں کی تکلیف نہیں مجھ سے برداشت ہو رہی. تم لوگ اپنی ماں کو لے کے بھی نہیں جا رہے اور ضد پہ اڑے ہوئے ہو اور پیسے خرچ کرے جا رہے ہو. ڈاکٹر ہاسپٹل آپ کو پتہ ہے کتنا مہنگا تھا اس دور میں. تو میں نے ہم نے کہا ہم لکھ کے دیتے ہیں پر بچا لینا کسی طرح, اس کی مرنے کی عمر نہیں ہے. ان دنوں میری نئی اتنا اللہ نے عزت دی ہوئی تھی, اتنا پیسہ, تو میں کہتی تھی یار میری ماں نے اتنی محنت کی ہے ہم سب بہن بھائیوں پہ. پڑھے تو ہم سارے اپنی بغیرتی میں نہیں, لیکن اب یہ دور ہے میری ماں کا, ہمیں دیکھنے کا, خوش ہونے کا. اور ابا کی ڈیتھ ہو چکی بھی تھی پہلے, شاید ابا کی ڈیتھ کا بھی ریزن تھا, میرے جو سوتیلے ابو تھے بڑے دوستوں کی طرح تھے امی کی طرح, ان کی بھی ڈیتھ کا ریزن تھا, ان کی اچانک ہارٹ اٹیک سے ڈیتھ ہوئی تھی. سگریٹ بہت پیتے تھے. تو ان کی ڈیتھ میری فلم سے پہلے 97 اکتوبر میں میری فلم ریلیز ہوئی ہے
मार्च फरवरी में जो बसंत के दिन होते हैं उन दिनों में उनको हार्ट अटैक हुआ, उनकी डेथ होगी. एक वो उस शौक से मैंने निकली थी. फिर ये माँ बहुत ज़्यादा बीमार मेरी अम्मी रहने शुरू हो गई, हर वक्त अस्पताल, हर वक्त. मतलब आप बिलीव करें कि मैंने अस्पताल के साथ वाला घर रेंट पे ले लेना कि भाई मैं इतना ट्रैवल कर रही होती हूँ और भाई छोटे हैं तो इमरजेंसी में फटाफट अस्पताल ले जाना पड़ जाए. अच्छी सोबर औरत थी, मतलब हर्ब्स के लिए भी काफ़ी सेंसिटिव थी. नाना मेरे हकीम भी थे, समझदार थी इस मामले में. ये सारा कुछ मैंने उन्हीं से इंस्पायर होकर सीखा हुआ है. तो जी उन्होंने फिर डॉक्टर साहब ने कहा, यंग लड़का था कोई, फिर उन्होंने पता नहीं क्या करंट दिया, मुझे याद है दिमाग को, कोई शॉक लगाए इस तरह के कि शी केम बैक. और वो मोमेंट, ओह माय गॉड, वो डॉक्टर का तो हमारा दिल करे कि बहन इसको हम पैर छू लें, इसके क्या कर लें. सारे बहन भाई हम छोटे ही थे उस वक्त. सबसे छोटा भाई मेरा तो आधा डॉक्टर बन गया था अस्पतालों में घूम घूम के. बच्चों की पढ़ाइयाँ ख़राब हो रही हैं, मैं परेशान हर वक्त. आपको पता है उन दिनों में इतने को व्हाट्सएप वगैरह भी नहीं होते थे, तो हर वक्त मेरा फ़ोन खुला रहना, मतलब रात को सुकून की नींद नहीं मैं ले पाती थी. एक तो पहले अब्बू की जब डेथ हुई तो मुझे कुछ एक आधा दिन पता नहीं चला. मैं बिल्कुल जनाजे वक्त पहुंची. मैं कराची में थी उस वक्त, फिल्म की शूट कर रही थी. तो जब फिर मुझे खौफ बैठ गया ना मेरे अंदर. हाँ. तो मैं फ़ोन ही ना बंद किया करूँ. और मेरे भाई इतने भले बेचारे कि वो जब मैं ट्रैवल करूँ, अम्मी अब्बू की कोई भी बीमारी हो, स्पेशली अम्मी की, तो मुझे बताते नहीं थे. मुझे याद है एक दफ़ा मैं मॉरिशस में थी. ओह यस, बल्कि ये वाला जो अम्मा के कोमा वाला मामला हुए थे, मैं बाहर ही थी मुल्क से. इन्होंने बड़े हौले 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 मुझे बताना शुरू किया, तबीयत ठीक नहीं है, आ जाओ, अच्छा होगा अगर आप आ जाओगे, अच्छा ना भी आओ. इस तरह के मेरे भाई इतने सेंसिटिव ना. तो बस मैं कोई आएगी, मेरा दिल को हौल पड़े, मैं आ गई वहाँ से शूटिंग वगैरह छोड़ के. तो पता चला ये कोमा में. फिर खैर वो डॉक्टर साहब का अल्लाह भला करे, यंग लड़का था, उसने ये रिस्क लिया कि उनको कोई शॉक्स वगैरह दिए दिमाग को, तो वापस आ गए. वह कहती हैं क्यों है, कौन हो, क्या हुआ है. मैंने कहा यार महीना हो गया, आप हमें पहचान नहीं रहे, अब आप कह रहे हो कौन हो, क्या हुआ है. क्या मामा आप तो कुछ स्क्रिप्ट लिख देती हैं पकड़ के, ड्रामा मचाया हुआ था. कहती नहीं मुझे तो नहीं कुछ पता, उनको याद ही कुछ नहीं. पहुँचो. डॉक्टर आता था ना चेक करने के लिए, उसका बेल्ट पकड़ के ऐसे करके हमें शर्म आनी, हमें पहचानना भी ना. खालों को नहीं पहचान रही, मामों को नहीं पहचान रही, रिश्तेदार बुला बुला के चेक करा के किसी एक को पहचान ले, किसी को और. हमारा दफ़ा रिश्तेदार जब विजिट करके जाए और किसी को पहचाने ना और अजीब अजीब हरकतें करे, बजाय हंसने के हम रोए. अब तो हम हंस रहे हैं, उस वक्त तो हमें चिड़चिड़े हो, हम रोए इतना. तो डॉक्टरों पे गुस्से निकालें वो कि हम क्या करें भाई, ये जो दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट होते हैं. पागल खाने ले जाओ, सर्विसेज हॉस्पिटल भले पागल खाने में, हाँ. वहाँ ले जाओ, ठीक होगी तो होगी, नहीं तो साढ़े कोई जिम्मेदारी नहीं. सोचो एड्डा सानू गुस्सा चढ़े जड़ी. और उसके बाद कितनी देर तक अम्मी रही? अम्मी उसके बाद 4-5 साल जिंदा रही. 4-5 साल ज़्यादा रही होंगी मुझे याद. अब मैं वो ना वो पीरियड डॉक्टर साहब नहीं मैं याद करती. मैं वैसे भी बड़ी बुरी हूँ पास्ट में रहने के लिए. मैं जब से योगा टीचर बनी हूँ, ब्रीदिंग करती हूँ तो बड़ा प्रेजेंट मोमेंट में रहती हूँ. वैसे मेरी याददाश्त कुछ ही नहीं है, तो मुझे एग्जैक्टली डेज याद नहीं है. काफ़ी अच्छा खासा ज़िंदा रही. फिर जब उन्होंने मेरी मंगनी देखी हुई टर्किश लड़के से, ख़ुद भी खूबसूरत औरत थी और उसको बड़ा खूबसूरती से उसको बड़ा प्यार था. खूबसूरत लोगों को देख के बड़ा खुश होती थी. बीमार ही थी तो बड़ी रेड कलर की लिपस्टिक लगा के तैयार हुई. मैंने बताया कि मैं इस तरह एक लड़के ने प्रपोज़ किया हुआ है तो मैं शायद इससे शादी कर लूँ. पाकिस्तानी नहीं है, गोरा है, टर्किश है. तो कहती हाँ हाँ मिलाऊँ. उसको शुक्र किया कि तैयार हुई है किसी तरह. वो भी फुल हांडियाँ शांडियाँ पकाता था, बड़ा सोफिस्टिकेटेड था ना, बड़ा अच्छा बच्चा था. उसकी माँ ने मुझे जब एग्री किया कि इससे शादी कर लो तुम बेटे को कहा, तो फिर मैंने कहा कि चलो मानूँ मैं अपनी मिलावा, क्योंकि मैं नहीं चाह रही थी कि बीमार है कोई ऐसी बात मैं कर दूँ फिर ना होए मैं ही बदल जाऊँ. हाँ. तो माँ का दिल मज़ीद ना दुख जाए. इससे मैंने जब माँ को मिलवाया तो फिर तीसरे चौथे दिन ही खुशी में उन्होंने ना कुछ खा लिया होगा, ज़्यादा खुशी हुई जब उनको मिलके हकान से. तो उन्होंने पता नहीं क्या मीठा ज़्यादा खाया या नमक ज़्यादा खाया. आपको पता है एक्सट्रीम पे रहते हैं ये लोग डायबिटीज़ वाले. तो इतनी सख्त डायबिटीज़ होती थी डॉक्टर साहबा उनको, इतनी 650 उससे ऊपर होती थी. डॉक्टर्स कहते थे ये जिंदा कैसे, इसको नज़र कैसे आ रहा है, ये औरत जिंदा कैसे. वो बड़े सारे डॉक्टर ने मुझे कहा कि मुझे लगता है कोई कमी है कुछ. मैंने कहा मेरी शादी देखना जा रही है इसलिए नहीं मर रही.
جب وہ خبر آپ کو ملی جیا، وہ وقت کیسا تھا؟ بڑی مشکل سے میں نے بھلایا وہ وقت. اوف. میں نا کوئی ماں کے ریلیشن شپ میں مجھے لگتا ہے میں نے اس طرح ایکسپریس نہیں کیا اپنا پیار اور اپنی کیئر جو میری ماں کے لیے ہے تھی یا اس وقت تھی. نہیں کر پائی کیونکہ گھر میں بڑی تھی تو میں مرد بن گئی بہت جلدی. ذمہ داری، چیزیں، پیسہ کمانے کا مجھے وہ خاص شوق نہیں تھا. لیکن میں نے دیکھا کہ بھائی 5 بھائی ہیں اور سوتیلے باپ کی اتنی بھی ذمہ داری نہیں ہوتی جتنی سادگی نے پوری کر دی ہے. شادی سے میں ویسے ہی پہلے بہت ڈری ہوئی تھی. بڑے بڑے اچھے رشتے میں نے اس دور میں شرافت پیار سے منع کر دینا کہ بھئی میں نہیں خوش رہ سکتی، ملک سے باہر تو نہیں رہ سکتی بالکل بھی. اور مجھے بھی پتہ تھا میں نے اپنی ماں لڑکیاں آپ کو پتہ ہے زیادہ سینسٹیو ہوتی ہیں اور سب سے بڑی لڑکیاں تو ماں نے اتنی جلدی جب بچے پیدا کیے تو مجھے بڑے خوف آتا تھا شادی سے کہ بہن یہ اگر شادی ہے تو مجھے تو تھوڑا لیٹ ہی کرنی ہے یو نو. تو بہت مشکل ٹائم تھا ڈاکٹر صاحبہ وہ. ابھی کہ میں نے بہت اماں کے ساتھ لاڈیاں پیاریاں اس طرح والا نہیں کیا ہوا، لیکن میرے دل میں یہ سارا کچھ رہ گیا ماں کے ساتھ. لیکن ماں بہت کرتی تھی میری ماں. مجھے یاد ہے سوئی بھی ہوتی تھی میں شوٹنگ سے آنا تو میری ماں نے جس طرح میرے سر میں تیل لگائے میں بچے وہ نہیں کر سکتے ماں باپ کے لیے جو وہ کرتے ہیں. اس قسم کی لاڈیاں ہمارے ماں باپ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے باپ بھی کرتے ہیں کہ ہم وہ نہیں کر سکتے. میں نے شوٹنگ سے آنا تو میری ماں نے میک شور کرنا کہ سارا گھر پن ڈراپ سائلنس ہو جائے. پتہ ہوتا تھا اتنی محنت کر کے آتی ہے راتیں جاگنا. میری ماں کو پتہ تھا میرے لیے کتنا مشکل ہے. جو میں 11 بجے سو کے اٹھنے والی عورت، میں نے راتیں کام کرنا. فلم میں مجھے یاد ہے ہم 24 گھنٹے ہم نے کام کیا ہوا ہے. تو بڑا میری ماں مجھے پیمپر کرتی تھی. کبھی کوئی پریشر اس نے مجھے نہیں دیا کسی طرح کا گھر کا، کیونکہ ابو کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہوئی تھی. فائنینشلی 5 بھائی چیزیں، لیکن میری ماں کمیٹیاں ڈال، یہ کر وہ کر. کبھی میری ماں نے کمیٹیاں نہیں ڈالی تھی، لیکن میری سو کالڈ کمائی کے بعد انہوں نے کمیٹیاں ڈالنی، چیزیں کرنے کی کسی طرح کا برڈن مجھے نہ احساس ہو سکے اس بات کا. اور میری ہر وقت یہ کوشش ہوتی تھی کہ میں ماڈلنگ بھی کر لوں، تھیٹر بھی کر لوں، فلمیں بھی کر لوں، جو کم آئے کر لوں، تاکہ جو ہمارے ڈیڈی نے ہمیں جو عزت جو ہمیں لائف دی ہوئی تھی کہ اس میں کمی نہ رہ جائے. کیونکہ اس آدمی نے ہمیں بہت شاہانہ زندگی، پہلے باپ نے بھی ماشاءاللہ دنیا گھما دی اور اس نے بھی بڑی اچھی زندگی، اسکول سے لے کے ہر چیز، کھانا پینا، 6-7 کلو دودھ آتا تھا روز کا گھر، نوکر چاکر. یہ تو میں نے کوشش تو اپنی پوری کی. لیکن یہ ہے کہ میں جس طرح کی پاگل عورت ہوں، اللہ نے فلم کے بعد عزت تو دے دی لیکن اس کے بعد زیادہ کوآپریٹ نہیں ہوئے. صاف بات ہے اس لیول کے پیسہ میں نے نہیں بنایا، جو کہ میں خوش قسمت ہوں. اور میری ماں نے مجھے کوئی ایسا پریشر نہیں دیا ہوا تھا اوور کوٹھیاں کار بنان دے، یا جتنے بڈھے بابوں کو رشتے آتے تھے امیر، کوئی ایسا پریشر نہیں تھا. تو نہیں کیا شادی، اس لیے لیٹ کی. لیکن جو سوال آپ کہہ رہے ہو کہ ہاں ماں باپ کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں کوئی اور پوری کر سکتا. میری امی کی جب خبر آئی مجھے یاد ہے تو میری مامی نے وہ خبر دی، میں اسلام آباد میں تھی، کہ امی اب نہیں رہیں. عید کا 3-4 دن تھا مجھے یاد ہے. میں اسلام آباد گئی ہوئی تھی کسی کام سے. میرا جو انگیجمنٹ جن صاحب سے ہوئی ہوئی تھی وہ ایئر فورس پائلٹ تھے، وہ اسلام آباد میں ہی رہتے تھے. تو میں نے کہا چلو یہ کام بھی کر لوں گی، عید کا 2-3 دن کا کچھ شو ہوگا یا کچھ آئی ڈونٹ نو، اور ان سے بھی ملاقات ہو جائے گی. اور اس کے بعد یہی تھا کہ میں نے واپس آنا تھا لاہور یا کراچی، امی کے ساتھ عید کرنی تھی، چیزیں کرنی تھی. وہ اتنی عیدیں ہم نے اتنے ملک سے باہر گزارنی، اتنا ہم یوز ٹو ہو گئے تھے کہ یہ لوگ عید پہ کوئی میرا خاص نہ وہ انتظار کرتے تھے نہ میں کوئی اپنے آپ کو فورس کرتی تھی. یہ ہوتا تھا کہ کوئی کام ہو جائے، اچھا چیزیں ہو جائے. اور پیسے بھی صاف بات ہے، آرٹسٹ بھی جب ایک دوسرے کو اتنا نہیں ملتے، عیدوں پہ اتنا ہم شوز میں مل رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو مزہ آتا ہے.
تو مجھے یاد ہے جب مجھے فون آیا, میں اسلام آباد میں تھی, اپنی ایک دوست کے گھر, آبدہ حمید کے گھر میں تھی, ان کو بھی میں نے پتہ نہیں لگنے دیا کیونکہ میں اتنے عجیب سے فیز میں چلی گئی تھی. آپ تو ڈاکٹر ہیں, وہ جو میں نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا اس خبر کو, میں نے نہیں ایکسیپٹ کیا, میں سائلنس پہ چلی گئی اور مجھے یاد ہی نہیں. 12-14 گھنٹے بعد وہ خبر میرے دماغ سے نکال دی میں نے. میں ایکسیپٹنس میں سے کہیں چلی گئی تھی, پتہ نہیں ڈاکٹری لینگویج میں اس کو کیا کہتے ہیں. اور میں نے میرے فیونسی سے کہا کہ مجھے جانا ہے لاہور, اور ٹکٹ میرے پاس ریٹرن تھی کراچی کی, کیونکہ کراچی میں شو تھا جو کہ میں بھول گئی. اس غم کی وجہ سے میں وہ شو بھی بھول گئی, میں یہ سب کچھ بھول گئی. بٹ صرف اتنا کہیں خیال تھا دماغ میں کہ میں نے لاہور جانا ہے. کیوں جانا ہے یہ مجھے نہیں یاد تھا ان 4-5 دنوں میں. مطلب وہاں امی کو کولڈ اسٹوریج میں انہوں نے باڈی رکھی ہوئی ہے, اور میرا دماغ پتہ نہیں کس ٹرپ پہ چلا گیا ہے کہ میں لاہور ہی نہیں جا رہی. امی کے بدھ کو یا جمعرات کو کہیں ڈیتھ ہوئی تھی, شاید جمعے کو ان کو دفنایا. پھر انہوں نے 2 دن میرا انتظار کر کے, کیونکہ میرے فون بند, میرے بھائیوں کی عادت ہے کہ وہ بہت ادھر ادھر کالیں نہیں کرتے ہوتے, وہ مجھے بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. تو میں اتنے گندے فیز میں چلی گئی تھی, وہ فیز میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کری. پھر کئی 2-2.5 سال مجھے یاد ہے میں ماں کی قبر پہ نہیں جا سکی, کیونکہ میں ان کو دفنا نہیں سکی, میں ان کی نہیں پہنچ سکی. میری مینٹلی اتنی گندی میری حالت ہو گئی تھی کہ امی کے مرنے کے 7-8 دن بعد ہی نا میری آئی برو گر گئی, میری آئی بروز گرنے لگ گئیں, میرے ایلوپیشیا ہو گیا بالوں میں, میرے بال سارے گرنے لگ گئے. اس کے بعد ہی آرٹ آف لیونگ کے کورسز وغیرہ جو میں نے کیے, میری نیند بہت ڈسٹرب ہو گئی تھی. تو ماں کا مرنا بہت میرے لیے ڈسٹربنگ رہا, باپ کا مرنا بھی رہا. اس وقت میں ایموشنلی بہت سینسٹیو بھی ہوئی ہوئی تھی. ان دنوں میں بڑے ڈرامے بھی بڑے ایکسٹریم والے رول میں نے کیے ہوئے تھے, وہ ان سے بھی میں اوور کم نہیں ہو پا رہی تھی. پھر کہیں جا کے مجھے یاد ہے میں نے کراچی جا کے فیشن شو بھی کر لیا, بہت بڑا فیشن شو ایئر وائی نے کروایا ہوا تھا. سارے انڈین ایکٹر آئے ہوئے تھے, شلپا شیٹی آئی ہوئی تھی, اور پتہ نہیں کون کون آیا ہوا تھا. اور میں ایک لاش کی طرح میں نے وہ فیشن شو بھی کر دیا, ایک زندہ لاش کی طرح میں نے وہ فیشن شو کر دیا. میں جیسی اتری ہوں کراچی, مجھے نہیں پتا میں کراچی اتری ہوں. I have lost my ticket also. I don't know in which phase I bought my new ticket from airport. I took flight. The minute flight landed in Karachi, مجھے نہیں پتا میں کہاں لینڈ کی ہوں, میں کتنے گندے فیز میں ہو سکتی ہوں سوچو. اور میں نے فون آن کیا ہے تو مجھے فون آنے لگ گئے ہیں فری الطاف اور ساری ٹیم کے کہ ریہرسلز ہیں فیشن شو کی. کتنا بڑا شو تھا, ہالی ووڈ اس کے یہ شلپا شیٹی لوگ آئے ہوئے تھے, اور پتہ نہیں کون کون ماڈلس کچھ آئے ہوئے تھے وہاں سے. اور میرا اللہ کا شکر ہے بینگ فلم ایکٹر, ہر شو میں کوئی اسپیشل ٹائپ معاملات ہوتے ہیں, پنگے لینے کی تو عادت ہے بڑے, تو کچھ تھا میرا کچھ ایکسٹرا اس میں, تو مجھے اس کی زیادہ ریہرسل چاہیے ہوتی. ویسے بھی میں ریہرسل پہ بہت بلیو کرتی ہوں. او بھائی صاحب, وہ وہاں سے میں ایئرپورٹ سے سیدھا ریہرسل پہ, شارع فیصل پہ کہیں ریہرسل ہو رہی تھی, ریہرسل کی اگلے دن شو, اور میں اسی فیز میں چل رہی ہوں. میرے بھائیوں کو اندازہ ہو گیا, ماں کو اس وقت تک دفنا چکے تھے. یہ فرائیڈے کو میرا خیال امی کو دفنایا, سیٹرڈے یا سنڈے کو یہ شو تھا, بہت بڑا شو تھا. ایئر بائی بھی لائیو چلا تھا, شاید ریکارڈنگ چلی تھی شاید. شلپا شیٹی آئی ہوئی تھی, میں اسی فیز میں. سوچو جب میرے فرینڈس کو پتہ چلا اسلام آباد میں, میرے بھائیوں نے بتایا, ہماری عادت نہیں ہے ساری فیملی کی کہ اس طرح کی پرسنل نیوزز ہم بہت وہ کریں, تو وہ بالکل ہی اب سارے رشتہ داروں وغیرہ نے سب کچھ کیا. جب میرے فیونسی کو پتہ چلا, جب میرے بیسٹ فرینڈس کو پتہ چلا جن کے یہاں میں رکی ہوئی تھی, then they got shocked and they realized that کہ یہ جو اتنی سن چل رہی تھی 2-3 دن سے, یہ بالکل عید کا سما تھا, ان کے گھروں میں بھی کھانے ہو رہے تھے, چیزیں ہو رہے تھے, اور یہ اتنی کوئی جیب چل رہی تھی اور بول نہیں رہی تھی اور بتا نہیں رہی تھی. تو یہ معاملہ ہوا تھا. He took flight same evening, he took flight, اور سوچو وہ پہنچا میرے شو پہ, اور میں اس کو دیکھ کے حیران اور پریشان, اور میری یادداشت کوئی آ رہی ہے اور جا رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کہاں سے آ گیا یہاں پہ. مجھے سمجھ میں نہ آیا اندھیرے میں کہ یہ وہی ہے. تو اس نے مجھے ہلایا کہ میں ہوں. میں نے کہا, اس وقت تک اس کو پتہ چل چکا تھا کہ امی کی ڈیتھ ہوئی ہوئی ہے اور میں اس فیز میں چل رہی ہوں. یہ مجھے رلانے کی کوشش کرے اور مجھے رونا نہ آئے. سوچو میں 4 دن سے روئی نہیں. I didn't even drop one, ایک آنسو میں نے ان 4-5 دنوں میں نے گرایا. مجھے اب ڈیز یاد نہیں, کیونکہ میں اس فیز میں نہیں تھی, مجھے یاد ہی نہیں.
ये मुझे खींचे डॉक्टर पे ले जाने के लिए, तो मैं इनको मारूं सारों को पकड़ के, भाइयों को भी और अपने फियांसी को भी। और मेरा एक बेस्ट फ्रेंड था शेख आमिर हसन, उसकी डेथ हो गई है, वो मेरा नेबर ही था, उसको भी नहीं पता। फिर मुझे नहीं पता क्या इन्होंने, किसी ने मुझे थप्पड़ मारा बड़ी बुरी तरह, और मुझे कुछ इन्होंने पिलाया है पानी में, मैंने नहीं पता। उसके बाद मैं रोई हूँ। और वो बकवास मेरी जो रही ज़िंदगी में, वो 2-2.5 साल, जब तक मैंने ये योगा का कोर्स नहीं किया ना, तब तक वो मेरी ज़िंदगी में रही। मेरी आईब्रोज गिर गई, मेरे एक इतना बड़ा एलोपेशिया जो होता है बालों के गिरने का पैच, एक यहाँ आया, एक यहाँ आया, एक यहाँ आया, सारा आगे से गंजा हो गया, आईब्रोज उड़ गई। आकिफ को पता है ये बात। इम्यूनिटी आपकी बेसिकली बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और आप शौक से, हाँ, मैं ऐसे में हाथ पकड़ूं बाल और वो गिरे आगे से बाल, और हर बेल पे मैं भाइयों को कहा करूँ मम्मी आइए दरवाज़ा खोले, और मेरी शक्ल देखा करें, वो कहीं पागल होगी औरत। इस हद तक कि साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजी पे मुझे रिकमेंडेशन होगी कि एक तो ये रोई नहीं इतने दिन, और अब ये जो बेल बजती है और कहती है मम्मी आइए दरवाज़ा खोलो, तो मेरे भाई मेरी देखें शक्ल और बच्चे परेशान हो कि ये बहन भी मर जाएगी और ये भी पागल हो गई है। और मम्मी का पागलपन उन्होंने देखा ही हुआ था कि निकली थी सिस्टम से। अभी मेरी बेटी आई और आपने पूछा कि आपकी एक ही बेटी है, मैंने कहा जी, तो आपने कहा एक अडॉप्ट कर लें। अच्छा, मुझे उससे रियलाइज़ हुआ क्योंकि मैं भी एक ही बहन हूँ और मेरे 3 भाई हैं माशाल्लाह, और अम्मी के होते हुए तो मुझे कभी नहीं एहसास हुआ था कि बहन होनी चाहिए। I'm so sorry for your mother. तो लेकिन हाँ, अम्मी के जाने के बाद मुझे लगता है कि बहनें होनी चाहिए। बहनें होनी चाहिए। मेरी नहीं है ना, मैं हर औरत में बहन ढूंढ रही होती हूँ। हर औरत को मैं इतनी डीपली कमी है ना, मैं बहन ढूंढ रही होती हूँ। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि बहनें 1-2 होनी चाहिए, ये ज़रूरी है बैलेंस रखने के लिए ना फैमिली को। लेकिन मेरे भाई बहुत अच्छे हैं, लेकिन मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ें, मेरे भाई इतने अच्छे हैं, लेकिन इतने हर बात अच्छे, नहीं लेकिन की जा हर बात सकती। नहीं की जा सकती ना, और वो समझ भी नहीं ना पाते उनका कसूर क्या है। उनकी गलती वो नहीं समझ पाते। जब हम औरतें एक दूसरे को समझ पाती हैं, या हम बहनें एक दूसरे को समझ पाती हैं, वो भाई आपके वो फीलिंग्स नहीं समझ पाते। हम औरतें कुदरत ने बनाई इतनी इमोशनल हैं, और इतनी हमारे मसले मसाइल हैं अच्छे या बुरे, तो उसके लिए आपकी ज़िंदगी में बहनें बहुत ज़रूरी हैं। कज़न्स भी वो नहीं, मेरी कज़न्स बहुत हैं, मेरी खाला की बेटी हैं, मेरे फुफ्फो की 2-2 साइडों से औरतें हैं, लेकिन वो जो खून का रिश्ता, जो डीएनए माँ बाप के साथ शेयर होता है बहन का, वो नहीं कज़नों से हो सकता, जिन्हें मर्जी जोर ला लो। तो बहनें होना मैं समझती हूँ ज़रूरी है। मेरी माँ कभी कभी मुझे कहा करती थी कि मैं कुड़ी के चक्कर 5 मुंडे कर लेते ने, यू नो, और कोई अडॉप्ट कराने पड़े एंड ऑल दैट। सॉरी, आप क्यों रो रहे हो? तो बहनें ज़रूर होनी चाहिए, यू नो। बच्ची अपने को कन्विंस करो, अगर नहीं बच्चा पैदा करना तो अडॉप्ट कर लो। 1-2 लड़कियां, आप तो माशाल्लाह ऑलरेडी इतना अच्छा काम कर रहे हो, तो मेरा इस पॉडकास्ट पे आने के मेरे लिए लकी है कि आपने मुझे बुलाया, कि आप इतने अच्छे कॉज के लिए काम कर रहे हो। आई एम सो प्राउड ऑफ यू। थैंक यू सो। बहनें, लड़कियां, फैमिली में बैलेंस होना बड़ा ज़रूरी होता है, पूरी फैमिली की एनर्जी के लिए बहुत ज़रूरी होता है, माँ बाप के लिए बहुत ज़रूरी है। के लिए बहुत ज़रूरी होता है। मुझे ये लगता है कि आपकी अपनी ज़ात के लिए, मेरे माशाल्लाह 3 भाई हैं, लेकिन अम्मी के आखिरी वक्त में अकेली मैं उनके पास थी जी? और वजह ये नहीं थी कि मेरे भाई नहीं आना चाहते थे। उस वक्त कोविड के टाइम पे अब तक फ़्लाइट्स बंद थी और वो बेचारे उधर स्टक थे। बेचारे क्या करें, उनकी अपनी बीवियां, अपने बच्चे, उनकी और कितनी जिम्मेदारियां होती हैं। और उस वक्त मुझे ये लगा कि जो वो कहते हैं ना कि बेटे शायद आपकी ज़िंदगी की रौनक होते हैं और बेटियां आपके जनाजों की रौनक होती हैं। तो माँ बाप को ना अपने लिए बेटियां बहुत चाहिए होती हैं। अभी मैं इमरान की अम्मी की, मेरे मियाँ की अम्मी की डेथ हुई यार, इमरान की बहनें, और क्या इमरान की बहनों ने अपनी माँ की खिदमत की है, क्या उन्होंने खिदमत की है। भाइयों बेटों ने भी बहुत की है, लेकिन भाई वो बहनें, 2 बहनें इमरान की, तीसरी सबसे बड़ी वाली की डेथ हो गई है, क्या उन्होंने अपनी माँ की खिदमत की है यार। क्या वो अपने बच्चों का काम करके, मियाँ का घर का काम करके, सासें भुगता के, फिर माँओं की खिदमतें करना, उठा के सिदरा मेरे
میرے کی میاں کی بہن ہے, وہ اٹھا کے اپنی ماں کو اپنے گھر لے جایا کرتی تھی. 2-3 مہینے آنٹی وہاں رہتی تھی اس کے پاس. اتنے اچھے اس کے سسرال والے کہ وہ رشتہ دار ہیں آپس میں, تو انہوں نے اتنی, تو وہی آپ کی والی بات کہ جو بیٹیوں کے اندر ممتا ہوتی ہے, ماں کا جب بچپنا, ایون باپ کا بھی, جب وہ بڑھاپے میں یا بیماری میں بچپنے کی طرف جاتے ہیں تو وہ جو سنبھالنا, وہ صرف بیٹیوں کے اندر وہ پیشنس ہوتی ہے, بھائیوں میں نہیں ہو سکتی. ہوتی ہیں, میرے تو بھائی چیتے ہیں. میرے پروفیشن میں, اس پروفیشن میں ہونے کی وجہ سے میری نہ کوئی ٹائمنگز ہوتی تھی, نہ کوئی ڈسپلن زندگی کا ہوتا تھا. جس نے جب کال کی, جو ڈیٹے مینیج ہوئی, مجھے بھاگنا پڑتا تھا. تو میرے بھائیوں نے میرے بھائیوں کی پڑھائیاں خراب ہوگی. لاسٹ 2 بھائیوں کی تو پڑھائیاں بہت ڈسٹرب ہوئی. ماں کے بولتے نہیں ہیں لڑکے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو احساس نہیں ہوتا ہے, وہ کرتے نہیں ہیں, لیکن وہ بولتے نہیں, ان کی فطرت میں یہ نہیں ہوتا اتنا جتانا کرنا. ہم پاگل عورتیں ہوتی ہیں, ہم تھوڑا سا بھی کریں تو اتنا ہم شور مچاتے ہیں. جی, آخر میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ زندگی آپ کو دوبارہ موقع دے اور آپ کے سامنے آپ کی والدہ کھڑی ہوں, تو کیا کہنا؟ بس میں اللہ سے یہ مانگوں گی کہ میرے مرنے کے بعد میری ماں کو لے کے جائے. شاید میں اتنی سیلفش ہوں, ان کو بھی بہت دکھ ہوگا, لیکن یہ ماں کی جو غیر موجودگی ہے نا زندگی میں, یہ بہت تکلیف دہ ہے. اس کے لیے کوئی لفظ نہیں بنے جو ہم جیسے لوگ بیان بھی کر سکیں. یہ جو ایک مسنگ باپ کا بھی, ابھی میں اپنے باپ کی بیماری کا یا ان کے لیے روز دعا کرتی ہوں تو میں سوچتی ہوں, تو بس یہ جو 2 ریلیشن شپ ہے نا, یہ میں سمجھتی ہوں کہ بڑے ہی ان کی صحت کا خیال رکھنا, ان کو جس طرح انہوں نے ہمیں بچپن میں پیمپر کیا ہوتا ہے, اور انہوں نے جس طرح ہماری نخرے اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں اور ہمیں اس قابل بنایا ہوتا ہے, اپنی کئی قربانیاں, خواہشیں, چیزیں کر کے, ہمیں اللہ اتنی, ہمیں قدرت اتنی, ہمیں جو خاص لوگ سن رہے ہیں یہ بات, وہ ہمیں اتنی توفیق عطا کرائے کہ ہمارے اندر بھی اتنا صبر اور اتنی بردباری آ جائے کہ ہم ان کا برا ٹائم, ان کا جو صحت کا ٹائم ہے, وہ ہم ایک بڑے جگرے کے ساتھ گزار سکیں. میری ماں سے میری لڑائی بھی ہوتی تھی, کیونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے ڈائبٹیز والے بندے کے لیے نمک کم زیادہ کا بیلنس رکھنا. ان کی زبان کا ٹیسٹ ہی ختم ہو جاتا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اور یہ خطرناک بیماری کی وجہ سے میں نے آیورویدک چیزیں کی, میں نے اس پہ یوگا پہ اور بریدنگ پہ میں اتنا کام کرتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ لوگ بیماری سے نہ مریں یار. اپنی آئی پہ کوئی مر جائے, کچھ سمجھ آتی ہے, کوئی 100 سال گزار کے مر جائے کوئی بندہ, لیکن بیماریوں میں نہیں. لیکن یہ جو بیماری سے مرنا ہے, یہ زیادتی ہے یار. میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ ہم کسی کا وقت نہیں بڑھا سکتے, لیکن کوالٹی آف لائف تو بہتر کر سکتے ہیں. نہیں, یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو میں نے امی کی ڈیتھ کے بعد, ابو کی ڈیتھ کے بعد, پھر میں نے شوبز تھوڑا کم کیا, اور میں نے کہا کہ نہیں, میں اس پہ کام کروں گی. میری ماں کو بھی شوق تھا میں ڈاکٹر بنوں, تو میں نے کہا نہیں, میرا جتنی کوشش ہوگی میں اس پہ کام کروں گی کہ اگر میرے سے اتنی جلدی چلے گئے ہیں, تو جو زندہ ہیں جس کے, میں اس کے لیے کام کر سکوں. کبھی لوگوں کو لمبے عرصے تک کے لیے میں سمجھاؤں کہ کانسٹیپیشن نہیں رکھنا, اپنی نیند کا خاص خیال رکھنا, اپنے کورٹیزونز نہ بڑھنے دینا, آپ کے ہارمونز بیلنس رہنے چاہیے, آپ کو تھائرائیڈ نہیں ہونا چاہیے زیادہ لمبے عرصے کے لیے, آپ کی ساری باڈی کی جو انرجی ہے اس کو بیلنس رکھو. آپ وقت کے ساتھ ساتھ, عمر کے ساتھ ساتھ زیادہ شعور اور زیادہ طاقتور ہو بجائے کہ کمزور ہونے کے, کیونکہ قدرت نے یہ نہیں دیا آپ کو سب کچھ. قدرت نے ایج کے ساتھ ساتھ آپ کا دماغ اور آپ کی باڈی کو گروتھ کی طرف ڈالا ہے. اگر آپ چاہو اور سمجھو ان چیزوں کو, اور دنیا داری سے نکل کے ایک اسپریچول لائف کی طرف جاؤ, کو اپنی روح کو سمجھنے کی کوشش کرو, تاکہ آپ نہ اپنے بچوں کے لیے, صاف بات ہے اب جتنا مرضی لوگوں کو سن کے یہ برا لگے, ماں باپ جب بیمار ہوتے ہیں تو بچوں کے لیے بڑی عذابناک یہ ٹائم ہوتا ہے. تو اپنے بچوں کے لیے اتنا عذاب نہ بنو بزرگوں, کہ آپ کے بچوں کی جو وہ جوانی کا ٹائم ہوتا ہے, کچھ کی شادیاں ہوئی ہوتی ہیں, کچھ کی ہم جیسوں کی لیٹ ہوتی ہیں نہ, ان سب معاملات کی وجہ سے. تو یہ پلیز بزرگوں کو خیال رکھنا چاہیے, نہیں کہ وہ نہ اتنے بیمار ہو جائیں, نہ اتنی جلدی مر جائیں, اور نہ اتنے ایسے معاملات میں پڑ جائیں کہ ینگ بچے جن کو سمجھ ہی نہیں ہے. اب ہمیں بتاؤ اس عمروں میں کیا سمجھتی ڈائبٹیز کی, ہائی بلڈ پریشر کی, اور میری ماں کا تو ہائی اور لو اکٹھا رہتا تھا, اور ہمیں بہت ساری چیزیں ان کے جانے کے بعد بات پتہ لگی. ہوں تسی سوچو, میں سننا ہے کہ تھوڑی امی کرونا کی ڈیتھ ہوئی تھی, میرے دل نو ہال پی گیا ہے کہ اللہ مجھے جو پہلے پتا ہوتا, میرے پاس اتنا اعلیٰ پروڈکٹ ہے, وہ نہ مرتی, کرونا سے تو نہ مرتی.
बस जिसका जो वक्त मुकर्रर है उसको कौन नहीं मैं नहीं मानती डॉक्टर ਸਾਹਿਬਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਦੀ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ। ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ ਬਿਹਤਰ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ हल्की जी कोई आपको कुदरत ने अल्लाह ने आपको बताया है कि भाई आपके अंदर ये बीमारी पैदा हो रही है, उसका इलाज करो भाई ठीक तरीके से, शॉर्टकट पे ना जाओ, अपना लाइफस्टाइल बदलो। ये एंजाइटी, स्ट्रेस, ये फिक्र है, ये क्यों करते हैं हम? क्यों बिला वजह करते हैं? क्यों हम अल्लाह का बार बार शुक्र अदा नहीं करते? हमें हर चीज़ मिली हुई है। हम उन लोगों को, उन औरतों को क्यों नहीं देखते जिनके पास ये वसाइल भी नहीं है? जिन लोगों के पास वसाइल हैं, मैं तो समझती हूँ कि औरतों की एजुकेशन, जिसने घर चलाना होता है, उसकी स्पिरिचुअल एजुकेशन नहीं ख़त्म होनी चाहिए। उसको सारी ज़िंदगी सीखते रहना चाहिए ताकि वो अपनी ज़िंदगी इम्प्रूव करे, अपने आसपास के लोगों की ज़िंदगी इम्प्रूव करे। मर्द के ऊपर डेफिनेटली कमाने का बहुत बर्डन होता है, लेकिन औरत के ऊपर जो परेशानियाँ और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं वो किसी के ऊपर नहीं होती। ट्रू। और हम जैसी औरतें जो कमा भी रही हैं और सारे घर गृहस्थी भी लेके चल रही हैं, तो औरत की, क्योंकि उसको कुदरत ने इतना ताकतवर बनाया है कि वो ज़्यादा जिम्मेदारियाँ और परेशानियाँ ले लेती है। लेकिन अगर उसको ओवरकम नहीं करेगी, वो उसी परेशानियों और उसी पंबल बूसों में से निकल के जिसे कहते हैं पॉलिश्ड हेल्दी औरत खड़ी नहीं रहेगी हर एज ग्रुप में, पता तो ना आया फिर ज़िंदगी का, कि वो 10 ख़ानदानों को लेके ना पले आगे चले। उसको अल्लाह ने जब सब कुछ दिया है तो फिर बांटो ना भाई, फिर अपना ख्याल रखो, एक्स्ट्रॉर्डनरी अपना ख्याल रखो। अब मुझे तब चढ़ती थी कि मेरी माँ हर वक्त किचन में घुस के हांडी ही पका रही। फिर भाई एक हद होती है, अब हर वक्त चूल्हे के आगे खड़े रहते हो, कि अच्छी बात नहीं है ये ना आपके कॉम्प्लेक्शन के लिए। ऊपर से मेरी भी अब शादी 16 साल की उम्र में आप लोग पागल हो गए हो सारी शादी करने के लिए, क्यों वजह? आई एम नॉट रेडी येट। ये जी बहुत सारी बातें भी कसम से दिल नहीं भरा, और मुझे लगता है बहुत कुछ अभी सुनने के लिए, और हम इंशाल्लाह आपको ज़रूर दोबारा बुलाएंगे। और बाकी आप सबके लिए मेरा यही पैगाम होगा, आपके पास अगर आपके वालिदैन हैं, जितना दिल करता है दिल खोल के बातें करें उनसे, क्योंकि फिर कब्रें आवाज़ें नहीं सुनती हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।